कर रहे हैं उनका नीत है जिनसे शुक्रिया भी करने के साथ, और वो मुखैर और मामिल मददगार जो यहाँ के इस प्रोग्राम में और दूसरे प्रोग्रामों में हिस्सा लेते हैं, तावन करते हैं, मदद करते हैं, उनका भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। खुदा बंदे आलम बेहद के मोहम्मद वाले मोहम्मद वो सब बरकत नायन फरमा। अच्छे काम में तावन करना बहुत अच्छी बात है, वाकई हकीकत यह अगर तावन ना हो तो सकता है प्रोग्राम ना हो। काफ़ी मुझे उस वक्त बहुत अच्छा महसूस होता है जब कोई अच्छे काम में खुद बगैर कहने के तावन करता है, खुद आकर एहसास दिलाता है, तवज्जो कराता है और थोड़ा हौसला देता है, बहुत अच्छा लगता है। और यही वजह है कि ये मुसलसल प्रोग्राम हो रहे हैं और दूसरे जगहों पर भी इस तरह के प्रोग्राम हो रहे हैं, और उसमें आपका शौक और आपकी एक दिली लगा है कि जिस वजह से ये प्रोग्राम रोज़ बरोज बेहतर हो रहे हैं। और यकीनन वो लोग दूर से भी कभी कभी आ जाते हैं, अभी भी काफ़ी लोग दूर से आए हुए हैं, उनका भी तहे दिल से मशकूर हूँ कि आकर इसको प्रोग्राम को रौनक बख्शते हैं। और इसके साथ ये भी कहना लाजिम समझता हूँ कि कल से जामे मस्जिद हैदरी पुराना शक्कर में शेरोजा प्रोग्राम है, जैसे आज खत्म होगा तो कल 8:30 बजे जामे मस्जिद हैदरी पुराना शक्कर में प्रोग्राम होगा, और जिसका उनवान है उस मुआशरे में दीन इस्लाम की ज़रूरत, जिसके ऊपर दर्श देने वाले क़िबला हुज़ूरे इस्लाम सैयद इरशाद नक़वी हैं। आप जिस तरह माह मुबारक के रोज़ों में इन प्रोग्राम में आते हैं, ऐसे ही जामे मस्जिद हैदरी में कोशिश करें कि ज़्यादा शिरकत करें ताकि हम ज़्यादा ही अच्छी बातों को सुनकर उसके ऊपर अमल करें। और दूसरी चीज़ थी कि कल भी मैंने अर्ज़ किया था, फिर आज आपको तवज्जो दिलाता हूँ, और तकरार बहुत अच्छा होता है, कुछ लोग अपनी मजबूरियों अपनी मसरूफियात की वजह से भूल जाते हैं। कल भी मैंने कहा था कि आप आज जो मेरी बात हुई मौलाना शेख मोहसिन नज़ीफ़ी के इस्लामाबाद, तो वो बता रहे थे कि हमने लोग तो भेजे हैं लेकिन मुश्किलात इतनी हैं, एक तो ट्रांसपोर्ट नहीं मिल रहा, लोग कम हैं कि वो वहाँ तक पहुँचे, यानी और अभी एक बात ये भी आई कि ज़्यादातर इलाकों में अपने मोबाइल ज़्यादा मुतासर हुए हैं, यानी कि जल्जिला आया है इसमें काफ़ी लोग हमारे मोबाइल मुतासर हुए हैं, बेघर हुए हैं। मैं आपसे कल भी कह चुका हूँ, आज फिर तकरार करता हूँ, बुरी बात नहीं है कि आप इस जल्जिले के सिलसिले में आज यहाँ भी जमा कराए हैं मस्जिद हैदरी मस्जिद में और दूसरी जगह हैं जहाँ पर कुछ लोगों के नाम दिए गए हैं, वहाँ पर आप अपने रुकूमात को जमा कराएँ, बहुत अच्छी बात है। कभी कभी खुदा छोटी छोटी चीज़ों को ज़्यादा ही पसंद करता है, जैसे कल मैंने कहा था आज फिर करता हूँ, अर्ज़ करता हूँ कि अगर कुछ नहीं कर सकते तो कम अज़ कम हम अपना जो बड़े हैं अपने ईद का जोड़ा न बनाएं और वो पैसा जल्दा जल्दगान के लिए जमा कराएं, तो हमारी ईद हो जाएगी, उनके लिए बहुत अच्छी खुशी हो जाएगी। और इसके साथ अभी मुझे निसार अहमद शेख कह रहे हैं कि बदर लोग में भी कुछ दोस्तों ने तंजीमी दोस्त हैं, उन्होंने कोशिश की है कि सामान जमा कर रहे हैं जिन्स, और वो भी ले जाने के लिए कोशिश कर रहे हैं, जमा हो जाए तो वो खुद ले जाएंगे। तो कल हमने कहा था कि अतिया में फकत आप रुकूंगा तो नक जमा कराएं क्योंकि सामान ले जाना मुश्किल है, वाकई उसके ऊपर किराया लगता है, ज़्यादा तकलीफ है। लेकिन अब निसार भाई कह रहे हैं कि बबरलों में कुछ जमा कर रहे हैं काम, अगर आपको जिन्स देनी है तो वो भी जमा कराएँ ताकि वो भी हम वहाँ तक पहुँचाने का इंतजाम करेंगे। और यकीनी बात है कि ये जो हमारा पैसा जाएगा ये उधर उधर नहीं जाएगा, ये सही हाथों में है और सही जगह पर खर्च होगा। तो अभी मैं ज़्यादा वक्त न लूँ, मैं अपने
मोहतरम और मोहसिन हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन इमला हैदर अली जवादी से गुजारिश करूँगा कि वो आए और हमें अपने मौजू के ऊपर और जो वो चाहते हैं मौजू है उसके अलावा और भी जो चाहते हैं जिसको बेहतर समझे उसके ऊपर हमें दर्ज से गर्व السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته يا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن وإلى صلوات محمد وعلى آله يا أهل الإيمان ماه مبارك رمضان کی مناسبت سے یہ آپ لوگوں کا ایک نورانی اجتماع ہے اور یہ مدرسہ جو کہ مرکز علمی ہے اس میں علوم آل محمد کی تعلیم دی جاتی ہے قبلہ حجت الاسلام سجادی صاحب حفظہ اللہ آپ کا یہاں ایک نورانی شخصیت اور تہمت کرتے ہیں اور آپ لوگ جو ماہ مبارک رمضان میں عبد خدا بندے خدا مہمان خدا ہیں آپ لوگوں کا یہ اجتماع ہے اور آپ کے نورانی چہروں کی میں زیارت کر رہا ہوں اور یہ ایک انوکھا قسم کا پروگرام ہے اس میں میں اپنی حاضری کو ایک سعادت سمجھتا ہوں اور ان موضوعات کے لیے ایک فورم تہیہ کرنا کہ جس میں حقائق کو بیان کیا جائے بجائے جذبات کے بلکہ ایک درسی عنوان ہو جس میں علماء خطاب کرے آ کے ایک بہت اچھا فورم ہے یہاں پہ بہت بزرگ علماء آپ سے مخاطب ہو چکے ہیں اور موضوعات پہ گفتگو کر چکے ہیں مجھے احساس ہے کہ موضوع بہت سخت ہے اور میں اتنا علم نہیں رکھتا کہ میں اس موضوع پہ اس طرح کما حق ہوں اس کا حق ادا کرنا چاہیے وہ ادا کر سکوں موضوع مجھے جو لطف کیا گیا ہے وہ ہے پردہ پردے کے عنوان پہ مجھے آپ سے گفتگو کرنا ہے اور بہت ساری زحمات آپ کو دینا ہے لیکن اگر تھوڑی سی اگر جسارت کر لوں تو اس سے ناراض اگر نہ ہوں تو یہ جگہ آگے خالی پڑی ہے پیچھے دو زحمت ملی میں جسارت کر رہا ہوں معاف مانگ رہی ہوں بہت آگے جگہ ہے تکلم بغیر تکلم کے آگے آ جائے پیچھے دوست جو ہیں وہ زحمت ملے دوست رحمت میں اس لیے میں نے جسارت کی ہے ورنہ میں آپ کو یہ نہیں کہتا کہ آپ اٹھیں یا ہلیں میں بہت معذرت کروں گا میرے خیال میں قبلہ مومن صاحب بھی تشریف فرمائیں وہ اگر آگے آ جائیں کرم فرما کر تو بہت ثواب ہوئے گا میرے خیال میں تو بہت ثواب ہوا آگے پچھلے ابھی بزرگ
उलमा का वजूद नेमत है, लेकिन मैं हमारे लिए थोड़ा सा मुश्किल भी होता है कि बुजुर्गान बैठे हूँ कैसे बातें करें। बहरहाल मैं आपके बारगाह में जशारतन इस मौजू पे आपको सहमत दूंगा, तो आपको सहमत तो होगी मुसलम, इसलिए कि एक खुश्क मौजू को लेकर चलना और उस पर बहसें करना और बातें करना तो एक बाहसी सहमत तो होगा लाजमी तरीके से। आप परेशान भी होंगे कि कौन सी क्लास में आके फंस गए हैं। बहरहाल मैं आपको सहमत दूंगा। पर्दा हिजाब परवरदिगार आलम की मखलूकात में कुछ जानदार चीजें हैं, कुछ बेजान चीजें हैं। बेजान चीजें तो ऐसी हैं कि मसलन जो हैं बस हैं, इसके अलावा उनको कुछ करना नहीं है, बस हैं। मतलब पत्थर है, पत्थर पत्थर है, बस है इसको कुछ करना नहीं है। उसके बाद दरख्त हैं, वो कुछ बढ़ना है, बस उनको बढ़ना है, ये भी उनका काम और कुछ नहीं है। इसके बाद अभी इनमें दरख्तों में भी नर और मादा हैं, मुजक्कर मुअन्नस इसका सिलसिला इसमें भी है, एक नर होता है एक मादा होता है। अलबत्ता नर और मादा भी एक फर्जी सी चीज है, वरना मौजूद मौजूद है, नर मादा बेमाना सी चीज है। नर मादा असल लफ्ज होता है, चीज कोई नर मादा नहीं होती। इसलिए कि थोड़ा सा इस बैठ के अगर जाऊंगा तो बहुत तंग करूंगा आपको, इस वजह से नहीं जाता, लेकिन इतना सा इशारा कर दूं कि आप मर्द हैं, आप अपने वजूद पूरे को नर समझते हैं, लेकिन जब आप बैठ के बातें करेंगे तो आपको दिखाई देगा कि ये छाती मुसक्कर है, मुअन्नस है, ये मेरी बाहें, ये मुअन्नस है, ये मेरी टांगे, ये मेरी आंखें, ये आप जब हिम्मत करेंगे तो ख्याल करेंगे कि शायद वजूद पूरा मुअन्नस है, इस अंदाज से है ऐसे। तो ये एक लफ्जी बहस है, वरना हकीकत हकीकत है, बस उसके अलावा कुछ नहीं है। ये दुनिया की चीजें हैं, एक असर देती है, एक असर कबूल करती है, तो वही चीज फिर असर लेती है, फिर दूसरे पे असर करती है। बहुत सी चीजों से हम असर लेते हैं, बहुत सी चीजें हमें असर करती हैं, और कहीं जाके हम असर दिखाते हैं तो कोई हमसे असर ले लेता है। ये असर लेने की वजह से वो मादा है, आप असर देने की वजह से नर है, ये कहलाने से, वरना वो भी एक कहीं असर वो भी बंद कर रहा है, जिसको आप मादा कर रहे हैं वो भी कहीं असर दे रही है। इस वजह से हकीकत हकीकत है, इसमें नर और मादा का सवाल नहीं है। इस वजह से बुजुर्गान जब बयान फरमाते हैं कि अंदाज़े खिताबे इलाही है, ये नहीं कहा गया है कि ऐ नरो ऐ मादियो, ऐसे खिताब नहीं है, बल्कि खिताबात इलाही या अय्युहन्नास, ऐ लोगों, ऐ लोगों में नर मादी का कोई सवाल ही नहीं है। लोग वही मर्द वही औरत एक हिसाब से है, आसाम इलाही से अंदाज से आते हैं। पर अब ये बात बहस है, एक इस बहस में हम जाना नहीं चाहते जो आपको ज्यादा सहमत दे। उसे आगे बढ़ते हैं तो फिर यहाँ जानवर हैं फिर भी जानवर हैं, वो अपने जिबिल्लतों के मोहताज हैं। वो जिबिल्लतें जो हैं उनमें वो उसी मुद्दत के लिहाज से, उसी लिहाज से वो अपना अमल अंजाम देते हैं। नर कोई काम करता है, मादा कुछ काम करता है, करे और उसके बाद उसका कोई नतीजा होता ही होता है, लेकिन इनसे कुछ करना हो, कोई अमल करना हो, कोई बात करना हो, तो ये जानवरों में ये सिलसिला नहीं है। अतः इनके हिजाब या पर्दे, कोई छुपाओ कोई छुपाओ ना छुपाओ, कोई चीज ही नहीं है।
शर्मगाह की कोई चीज हो वो भी नहीं है, कहीं तो कहीं शर्मगाह है या कोई चीज छुपानी है, कोई चीज छुपाने की नहीं है। ये है अर्थ कर रहा हूं के जानवरों का हाल। लेकिन जब बनते हैं हजरत इंसान के पास जब आते हैं तो हजरत इंसान जो है ये ऐसा है जो खुद को खुद बनाता है, यानी कोई मखलूक अल्लाह की ऐसी नहीं जो खुद को बनाए। एक मखलूक अल्लाह की है जो इंसान है, वो इंसान बनाना खुद इसके हाथ में है। यानी इसी वजह से परवरदिगार आलम फरमाता है कि अहसनुल खालिकीन है, इसलिए तो उसने एक ऐसी मखलूक की है, बनाई है जो अपनी खिलकत दे के उसको ऐसा बनाया है कि जा खुद को अब खुद बना, जा खुद खुद को बिगाड़, वो तेरे हाथ में है। यानी ये खलाकियत इलाही ऐसी कि तू खुद को खुद बना, तू खुद खुद को बिगाड़। अगर तू खुद खुद को बना लेगा मेरा प्यारा है, अगर तू खुद खुद को बिगाड़ लेगा तो मेरे पास भी फिर कोई इज्जत नहीं है। ये है और कर रहा हूँ एक हजरत इंसान का और खालिक का इसमें राबिता इस अंदाज का। शायद किसी मखलूक से परवरदिगार आलम का ऐसा रिश्ता जो इंसान को किसी से नहीं है। फिर ये इंसान अजीब और गरीब पैबंदों और पेचीदा चीजों में अर्ज कर रहा हूं कि फंसा हुआ है। जिस तरह से आप एक लोहे को लें और बीच में रखें और उधर से मुख्तलिफ जगहों से मकनातीस चकमक वो रख दें, आप कुवतें दे दें, आप बीच में लोहा रख दें, ये लोहे को ये चकमक या मकनातीस ये खींचे अपनी तरफ, ये काम है इसका। काम है कि ये चकमक या ये मकनातीस इस लोहे को खींचे। अब जिसमें पावर ज्यादा है वो उस लोहे को खींच ले और जिसमें पावर कम है वो रह जाएगा। एक दूसरे लफ्ज में ये कहूं कि इस अजीब और गरीब मखलूक में कुछ मकनातीसी कुव्वतें हैं और बीच में हजरत इंसान में से लोहे के फंसा हुआ है। कुव्वत शाबानी ये कहती है कि आजा मेरे पास, आजा मेरे पास, वो जो खींच के लाए आजा, तू मेरा मुती बन जा, मैं तुझको जैसे कहूं ऐसे कहना, ऐसे करना, तू आजा। कुव्वत शाबानी ये कहती है ये आंखें मुझे दे दे, मेरी कुव्वत के जरिए देख, ये जबान मुझे दे दे, वो जो मैं फील करूं वो बोल, वो कान मुझे दे दे जिस तरह मैं कहूं ऐसे सुन, ये टांगे मुझे दे दे जहां मैं कहूं वहां चल, ये हाथ मुझे दे दे जहां मैं कहूं वहां बढ़। ये है कुव्वत ऐसी, तो ये मकनाती की कुव्वत है, अल्लाह ने दी है, ये इधर उसको खींचे उसे, ये कुव्वत इसके पास है। अना है, खुदी है, ये अना उसको खींचे और ये कह दे कि खींच जो तेरे पास आए तेरी चीज हो उसको अच्छा समझ, जो तेरे नजदीक ना आए उसको बुरा समझ। इंसाफ की माना वही कर जो मैं कहूं, जुल्म की माना वो कर जो मैं कहूं, जो कुछ मेरा दस्तूर हो तेरा दिमाग मेरे दस्तूरों के मुताबिक चले, तेरा दिमाग मेरे दस्तूर के मुताबिक चले, तेरी जबान मेरे हुक्म पे चले, तेरे हाथ मेरे हुक्म पे चले, तेरी टांगे मेरे हुक्म पे चले। ये है अर्ज कर रहा हूं हजरत इंसान बीच में फंसा हुआ। ये कुव्वतें हर एक चाहती है इसको गुलाम बनाना, लेकिन अल्लाह कहता है ऐ इंसान मैंने तुझको एक बहुत बड़ा जिसको सिंधी में आप कह दो मल या कुश्तीगीर, मैंने तुमको बना के इस मैदान में छोड़ा है, ये कुव्वतें तेरे साथ कुश्ती लड़ेंगी और मैं ये चाहता हूं इन सब पे तू सवार हो जा।
حضرت شہوانی پہ تو غالب آ کے سوار ہو جا, ختم نہ کر اس کو لگام دے, اس سے سوار ہو جا, انا پہ سوار وہ تجھ پہ نہ ہو جائے تو اس پہ ہو جا, خود پسندی تجھ پہ سوار نہ ہو جائے تو اس پہ سوار ہو جا, تو اس کا دھنی بن جا, ختم نہیں کرنا. اس لیے کہ اگر خود پسندی کو ختم کیا تو خود کو ختم کر دو گے, وہاں تک کہ خود اپ کو خود کو باقی رکھ سکتے ہو, وہاں تک خود پسندی کی بات کرو, اس کے بعد اس کو لگام دو. خود پسندی نہیں, اب انسان پسندی ہے, یہ اس قسم کا لگام دو, کنٹرول کرو, سوار کرو, شہوت کے غلام نہ بنو, شہوت پہ کنٹرول کرو. جس طرح جانور کو پال کے سوار ہویا جاتا ہے, جس طرح گدھے کو پالا چارہ دیا, چارہ دے کے لگام دے کے سوار ہو جاؤ, گھوڑے کو لگام دیا سوار ہو جاؤ, اسی طرح سے یہ تمام قوتوں کو تم انسان کنٹرول کرو, سوار ہو جاؤ, اور اس کے بعد میرا بندہ بن جا, اب میرا پیارا ہے, اب تو میرا ہے, اب تو میرا بندہ اب ایسا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ میرا بندہ وہ ہوتا ہے جس پہ میرا قبضہ تو ہوتا ہے, لیکن دنیا کی کوئی چیز اس پہ قابض نہیں ہوتی, ہر چیز پہ وہ قابض ہوتا ہے. میرا مظہر ہے جب میرا مظہر ہے, میں ہر چیز پہ کنٹرول کرتا ہوں, قابض ہوں, تو میرا بندہ آ کے کسی دنیا کی چیز پہ کنٹرول میں آ جائے, اس کا عبد بن جائے, پھر میرا بندہ نہیں اس کا بندہ ہے. میرا بندہ جب ہے میری بندگی میں آئے اور ہر چیز کو کنٹرول کر کے اس پہ مسلط ہو کے سوار ہو جائے, یہ ہے میرے بندے کی علامت. میرے ساتھ ہیں یا نہیں؟ یہ ہے عرض کر رہا ہوں حضرت انسان, یہ ہے حضرت انسان, عرض کر رہا ہوں اس کو اللہ نے ایک عجیب و غریب خیل مخلوق بنایا ہے, اور بقول بطلان راسل کے کتاب جو اس نے لکھی, انسان ایسا موجود ہے جس کو ابھی تک پہچانا نہیں گیا, ایک ایسا موجود ہے, ایسی قوتیں, ایسی توانائیاں, متعارض, ٹکراؤ, ایک دوسرے میں کشمکش, اور ان میں مبتلا ہو کے انسانیت کی حفاظت کر کے سب پہ مسلط ہو کے عبد بن کے, عبد بن کے دھنی بن جائے, مالک بن جائے, وہ ہے بندہ خدا. یہ بہت بڑی قوت ہے ایک انسان اس میں. تو یہ انسان عرض کر رہا ہوں آ کے جب کہیں پھنستا ہے تو ہوتا یہ ہے کہ جب پھنستا ہے تو اسی قسم کی قوتیں اس کی مدد کو آتی ہیں. مثلا جب عرض کر رہا ہوں قوت شہوانیہ عرض کر رہا ہوں حدود میں ہے, آپ کے کنٹرول میں ہے, تو آپ کے پاس قید ہے. جب قید ہے تو جب قیدی ہے تو اس سے ملاقات بند ہے, جب ملاقات بند ہے تو شیطانی قوتیں اس سے ملتی نہیں, تو اس پہ بغلاتی نہیں ہے, وہ وہی آپ کے کنٹرول میں ہے, اب وہ دوسری جگہ نہیں جاتی کیونکہ آپ نے اس کو لگام دے رکھا ہے, قید کر رکھا ہے, وہ دوسری قوتیں اس سے رابطہ ہی نہیں کر سکتی. جب شیطانی قوتیں اس سے رابطہ نہیں کر سکتی تو یہ قوت رام ہے, کنٹرول میں ہے, بغاوت میں نہیں ہے, لیکن دوسری قوت جب اس سے ملے گی تو بغاوت میں ہے, تو بند کر دیا اس کو. یہ لگا ایسا کس قسم کی قوتیں جو شیطانی قوتیں ان کو عرض کر رہا ہوں کہ باور میں لے کے برق لا کے آگے لے آئے نہیں آتی, تو وہاں جب یہ آ جاتا ہے تو نورانی قوتیں آتی ہیں پھر اس انسان کی مدد کے لیے. جب نورانی قوتیں آتی ہیں تو کچھ اندرونی قوتیں ہیں, ایک کو کہتے ہیں فطرت, اس کو ضمیر کہو, وہ فطرت حضرت انسان کی مدد کو آئے کہ انسان تو ان شیطانی قوتوں سے بچنے کے لیے اگر مدد چاہے میں تیرے ساتھ, عقل آئے کہ میں تمہارے ساتھ, علم کہے میں تمہارے ساتھ, نور کہے میں تمہارے ساتھ, اللہ کہے میں تمہارے ساتھ, اور کیا میں تمہارے ساتھ, میں اپنے نبی بھیجتا ہوں تیرے ساتھ, میں اپنے امام بھیجتا ہوں تیرے ساتھ, مگر تو نور کی طرف قدم رکھ اور ان شیطانی قوتوں کو کنٹرول کر تاکہ یہ زندان میں رہے اور یہ قوتیں تیرے نزدیک نہ آئے, میں تیرے ساتھ. اللہ ایسے ہی ایک انسان بشر ہے ایسا,
मेरे साथ ही हमें आप लोग थक जाइए कहना तो भाई हम चुप करो, मैं बोलता रहूँ आपके साथ बातें करता रहता हूँ, और अगर चूल्हा भी हो जाए चूल्हा साहब ये कह देंगे भाई अब तुम ज्यादा नहीं बोलना अब चुप करना, तो यहाँ तक मैंने अपनी बात को पहुँचाया। अब पहुँचाने के बाद होता ही है कि मेरे साथ है आप बहुत सारी दुनिया की चीजें इस पे आकर मुसल्लत हो जाती हैं और इंसान को पता नहीं चलता, ये माजरत से कहूंगा, बहुत सी चीजें आके इंसान पे मुसल्लत हो जाती है और फिर ये इंसान ख्याल करता है कि मैं इंसान हूं लेकिन इंसान नहीं, ख्याल करता है कि मैं इंसान हूं लेकिन फिर भी इंसान नहीं, बहुत सी चीजें आके मुसल्लत हो जाती है उसपे। कैसे? मैं खुद से शुरू करता हूं, मैं मुल्ला हूं, मुल्लाओं के खिलाफ बोलो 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 मुझे गुस्सा आएगा, अल्लाह के खिलाफ इतना बोलोगे मुझे गुस्सा नहीं आएगा जितना मुल्ला के खिलाफ बोलोगे। क्या हो गया? मुल्लायत मुझ पे मुसल्लत हो गई। अब मैं समझता हूँ इंसान हूँ लेकिन मैं मुल्ला हूँ, इंसान नहीं हूँ। आए इसलिए एडवोकेट से बात करें, एडवोकेट वकीलों के खिलाफ बोले आप जरा, आए हकीकत में उनके बयान करें, वो तस्लीम करने को तैयार नहीं होगा, वो क्या आएगा उसको। अरे वकील अगर न होती ये दुनिया खलक न होती, ना इसलिए ऐसी बातें करें। किसी प्रोफेसर से बात करें फील्ड में, तुझे फील्ड मुसल्लत हो जाती है, जिस तरह अंजुमन बाजियां होती है ना, एक अंजुमन के दिमाग में अंजुमन आ जाती है। अगर मजलिस इमाम हुसैन की इस अंजुमन से हो तो मजलिस है, वरना उस दूसरी अंजुमन की मजलिस ही नहीं है, मुसल्लत हो जाता है। ऐसा मुसल्लत दिमाग से हो जाता है, ख्याल करता है कि मैं खिदमत दीन भी करूं, मैं इंसान भी हूं, अलग इंसान नहीं, वो दूर है। ये इंसान कैद हो जाता है, जिंदा भी बन जाता है, खुद आ जाए इस खोल में आके बंद हो गया, पता नहीं मेरे साथ है या नहीं। तो बहुत सारी फील्डें हैं, उनपे मैं नाम लेता लेता हूं, अभी मैं थक जाऊंगा। जिस फील्ड का नाम लो उस फील्ड का मुसल्लत हो जाती है उसपे, प्रोफेसर है प्रोफेसर मुसल्लत, पुलिस है पुलिस मुसल्लत हो गए, वजीर है वजारत मुसल्लत, असेंबली मेंबर है असेंबली मेंबर को मिला दोस्त है ये। तो फिर जब फैसले करते हैं ना बैठ के, मेरे साथ ही है नहीं, आपने देखे अंजुमने बनती है वकीलों के हुकूक, मौलवियों के हुकूक, ये हुकूक बनते हैं ना, कोई दूसरों के हुकूक बात ही नहीं करता, दूसरों के बात नहीं करता, इस फील्ड की बात करता है भाई। मौलवियों के हुकूक, प्रोफेसरों के हुकूक, मास्टरों के हुकूक, सिपाहियों के हुकूक, ये हुकूक ये हुकूक, ये तकसीम में ऐसी अंजुमन बना था, तमाम हुकूक की बातें नहीं करता है। आगे बढ़े और भी, ये हावी हो गया इसके दिमाग से, फिर वो सही अंदाज से सोचता नहीं है। आगे बढ़े और आगे बढ़े, फिर ये इंसान तकसीम हो गया नर मादा में, मुजक्कर मुअन्नस में, बीमारी आ गई, जिंदानी हो गया इंसान, कैद में हो गया इंसान। ऐसा जिस तरह जिन आ जाता है ना किसी में, तो कहते जिन बोल रहा है वो खुद नहीं बोल रहा, इसी तरह से जब ये खोल आ जाता है इंसान नहीं बोलता, वो दो और कुछ बोल रहा है, ऐसा बन गया। ये चीज दूसरी आगे मुसल्लत हो गई इससे, तो उस पर आ गया। अब अर्ज कर रहा हूं, जब कोई मसाला छेड़े, अगर कोई सीखी मसाला छेड़े और तुमको कोई फायदा हो रहा है तो ये क्या, और तुमको क्यों दे दिया, अल्लाह पे ऐतराज, रसूल पे ऐतराज, हदीस पे ऐतराज, ये क्या हुआ और तुमको फायदा दे दिया, ये कुछ ऐसा तो करो हमारा तसल्लुक तो बाकी रहे, ये मेरे साहब तुमने क्या कह दिया, हदीस को फिर तो पढ़ना, आयत को फिर तो पढ़ना, ये हम तो हम लुट रहे हैं, ये और तुमको फायदा हो रहा है, जब औरतें सुन रही है वो चीज हो रही है, क्या क्या मैं तुमको फायदा हो रहा है और तुमको कुछ फायदा हो, तो औरत औरत बन के बोलती है, मर्द मर्द बन के बोलता है, दोनों इंसान बन के नहीं बोलते। ये खोल आ गए, वो खोल बोलते।
होते हैं, फिर वो इंसान भी उसमें हराम हो जाता है, वो जुर्म हो जाता है। मतलब है या नहीं? एक छोटी सी मिसाल दे दूं, अगर कबला साहब इजाजत दें और बहस मेरी तुलानी ना हो जाए, कहें कि अभी तुमको पर्दे पे बोलना है, तमीज पे तुमने इतना वक्त ले लिया है, तो फिर अर्ज करोगे एक बड़ी सहमत की चीज हो जाएगी। मगर मैं एक मिसाल दूं आपको कि हमारे पास लड़ाई है कि चार शादियों तक, चार शादियों तक कैसे बोलते हैं, मर्द को इख्तियार है। यह अब जब वो औरतों से बात करो तो औरतों के मर्दों के मजे हम लुट गए। औरतें एक अंदाज से गुफ्तगु से अंदाज से कहते हैं कि अभी मर्दों के मजे हैं और हमारे पास पता नहीं देखा था या नहीं। ये सोच और ये गुफ्तगु मर्द के फायदा और औरत का नुकसान, ये कौन बोल रहा था? इंसान बोल रहा था या हैवान? ये हैवान बोल रहा था, इंसान नहीं बोल रहा था। क्यों? इसलिए कि सेक्स इंसानी तकाजा नहीं, हैवानी तकाजा है। हैवान भी बोल रहे हैं तो क्या, ये इंसान का तकाजा तो नहीं है, ये तो हैवानी तकाजा है। इंसान एक और आला चीज है, उसका किरदार कुछ और है, उसकी जिद्दत कुछ और है, उसके अमलियात कुछ और है। अगर इनमें आ गए तो तुम सही हो, अशरफ मखलूक नहीं हो, जानवर तुमसे ऊंचे हैं, मुकाबला नहीं कर सकोगे जानवरों का इनमें, हैवानों के साथ। जिनको आप हैवान कहते हो ये हैवानियत है, वो जोर है तुम्हें, वो तो वजह नहीं। ठीक, अब बहुत उस तरह से परवरदिगार आलम कानून बनाता है तो वो कानून अर्ज कर रहा हूँ देख के, जरूरतों को देख के वैसे बनाता है। मेरे साथ है या नहीं? कानून बनाना बहुत मुश्किल काम है, कानून बनाना एक बहुत मुश्किल काम है, कोई आसान काम नहीं है। वो तो बचेगा नहीं, क्यों? इसलिए कि इधर से कानून बना और इधर से ऐतराज कि इसको ये बना, ये क्यों नहीं बना, ये बना, ये क्यों नहीं बना, ऐतराज रात दिन होंगे। भाई उसको तुमने हक दे दिया, इसको क्यों नहीं दिया, उसको ले दे दिया, उसको क्यों नहीं दे दिया, आप फर्क ये कैसे दे दिया? तो भाई हमारी मर्जी, लेकिन ये हमारी मर्जी अल्लाह ऐसे नहीं करता। मतलब ये नहीं, इसलिए कि हमारे पास कानून ये है कि जो मसलहत है अल्लाह उसका हुक्म करता है, जिसमें फायदा नहीं अल्लाह उसे रोकता है। खुद चीज में मसलहत है, खुद चीज में मकसदा है और बुराई है, अल्लाह कहता है, गाइड लाइन देता है, ये बुरा है यदि बुरी है तुम न जाओ उसकी तरह, ये अच्छा है करो यदि अच्छाई तुम्हारी है तुम्हारा फायदा है। ये मैंने कर लिया हमारा ये कि अल्लाह अच्छाई की तरफ ले जाता है, बुराई से रोकता है। न कि अल्लाह कह के अच्छा बनाता, अच्छा अल्लाह नहीं बनाता, अच्छा है बुरा है, ये बुरा है उसको बुरा और जो अच्छा है उसको अच्छा ये बनाता है। मतलब ये है इस अंदाज। अब इतना बड़ा मुताला कौन करे कि हकाइक को जाने। मुझे याद है कि यही मसला कराची में छिड़ा और औरतों से मुखातब था तो किसी खानों ने एतराज किया, खानों में एक औरत ने एतराज किया कि ये मर्दों को चार शादियों की इजाजत है, ये क्या है? तो खुद उसने एतराज किया तो मैंने कहा कि फिर आपको एतराज है? कहा कि मर्दों को इख्तियार, मैंने कहा आपको औरतों को भी इख्तियार है? कहते हम औरतों को क्या इख्तियार है? मैंने कहा आप औरतों को ये इख्तियार है कि चार औरतें मिलके एक शौहर कर लें। चार मर्द मिलके, चार औरतें मिलके एक शौहर करना तुम्हें भी इख्तियार है। तो बात तो वही, मैंने कहा जी नहीं, बात वो नहीं है, बात अलग है। असली है कि ये हुकूमदान जो कानून बनाने वाले और हजरात जो हुकूमत को मुअय्यन करते हैं उनसे बातें करें। आया ये चार शादियों का इख्तियार मर्द के हुकूमत में से है या औरत के हुकूमत में से है, ये तय करो। पहले इसको तय करो कि ये हक मर्द है। अगर मर्द को कहीं चार शादियां न करो मर्द लुट जाएगा, अगर लुट जाएगा तो मर्द का हक है, लेकिन अगर मर्द नहीं लुटता तो मर्द का हक नहीं है।
ये है भी नहीं मर्द को कह दो भाई तुम चार कहते नहीं करो तो मर्द का तुम से जाएगा कुछ नहीं जाएगा। लेकिन अगर औरतों को ये कह दे कि चार औरतों पक्क की बात है मिल के एक शौहर ले लो अगर ये ना हो तो औरतें लुट जाएंगी तो लगता है औरतों के हुकूक में से क्या वो कैसे औरतें लुट जाएंगी। अच्छा अब आइए थोड़ा मेरा साथ दीजिएगा ताकि इस मसले को हल करें ताकि आगे बढ़े फिर बात दूसरी जो करनी है वो थक तो नहीं है मेरी बात मुझे। अब आइए औरत की बनावट बिचारी की ऐसी है कि दास्तान बयान करते हैं मौला अली अलैहिस्सलाम के पास कुछ जलाली औरतें आई कहा कि ये क्या है कि मर्दों को चार शादियों का हक है और हमको कुछ हक नहीं है। तो मौला अली अलैहिस्सलाम ने उन औरतों को एक एक गिलास दिया कि ये पानी भरो इसमें। हर एक ने पानी भरा एक गिलास खाली रखा कि थोड़ा थोड़ा पानी इसमें अपना डालो। तो सब औरतों ने पानी उसमें थोड़ा थोड़ा डाला। फिर मौला ने कहा कि अब हर एक अपना पानी निकाल लो। कहा कि नहीं निकाल सकते। कहा मसला औरतों की सब ये है नहीं हो सकता यहाँ मसला औरतें यहाँ फंसी हुई है। चलो शायद ये बात यहाँ तक इसका आगे बात नहीं करो ये मसला है खिलकत ऐसी है महाराज ये खिलकत कैसी होती है वो अलग फलसफा है ये खिलकत ऐसी है। अच्छा अब आइए मसला इस मोहल्ले में मेरे साथ तो मेरी बात में सच तो नहीं है ना। इस मोहल्ले में 100 बच्चे मुतवल्लिद हुए 50 लड़के थे 50 लड़कियां थी मुतवल्लिद हुए। ये चल रहा है एक दिन की बात कर रहा हूँ वरना हर रोज और हर घंटे की हिसाब करेंगे तो वो अलग निकलेगा। दुरुस्त है हर कितने के बाद कितने मिनट के बाद बच्चा मुतवल्लिद होता है वो हिसाब अलग है। ये फर्जी एक बरस के भी एक दिन का 50 लड़के मुतवल्लिद हुए 50 लड़कियां 9 साल गुजरे ये लड़की औरत हो गई बालिग। बच्चा लड़का अभी बच्चा है इसको शादी की जरूरत नहीं वो औरतों की लिस्ट में चली गई औरतों प्लस में चली गई। एक दिन के हिसाब में 9 साल यानी कितने साल 10, 11, 12, 13, 14, 15 6 साल अभी पड़े हैं कि ये बच्चे मर्द बने और तू का प्लस में गया ठीक। बस इसी तरह से औरतें हम 6 साल के गैप में फिर कितने औरतें इंटरनेस होती हैं कितने बच्चे माइनस होते हैं कब ये मर्द आके बच्चे आके मर्द से मुलाक होंगे तो ये मर्द है। यानी दूसरे लफ्जों में अगर बराबर हिसाब करें तो फिर भी औरतें आगे बढ़ जाती हैं मर्द कम हो जाते हैं औरतें बढ़ गई। और इत्तेफाक की बात ये है तनासुल के लिहाज से घरों पर जाके जाके लड़कियां ज्यादा होती हैं लड़के कम होते हैं तो तनासुल का सिलसिला ऐसा है वो एक एक का मिलावट ज्यादा एक सुबाई की मिलावट थोड़ी है और इस वजह से वहां जब एक एक की मिलावट ज्यादा है तो लड़कियां ज्यादा होती हैं ग्रोथ है उनकी ग्रोथ ज्यादा है बच्चे वो ज्यादा है। अच्छा ठीक है औरतें ज्यादा हो गई एक मर्द कम रह गए मेरा साथ है या नहीं। अच्छा फिर आइए हादसात में मर्द ज्यादा मरता है औरतें कम मरती हैं मुतवल्लिद कम होता है बढ़ता औरत जल्दी बढ़ती है प्लस में जाती है औरत बन गई वहां उसकी तादाद बढ़ गई हादसों में मर्द आके मरता है औरतें ज्यादा रह गई तो या नहीं विलादत ज्यादा होती है औरतें ज्यादा रह गई तो नतीजे में औरतें ज्यादा हो गई क्या हो गई और तो ज्यादा हो गई मर्द कम हो गए। अब अल्लाह ये कहता एक मर्द एक औरत रह कम जाता है औरत रह जाती है रह कम जाता है औरत रह जाती है। अब ये औरत अल्लाह को ये कहे तूने हमें खल्क किया है ये जरूरत हमको दी है हमको शोहर चाहिए अल्लाह ये कह दे खत्म जुल्म है। अब औरत को अल्लाह इख्तियार देता है कि तेरा हक है चार तक मिल के एक मर्द ले लो सलावत नहीं पढ़ी आप लोगों ने ये किसका हक है
عورت کا حق ہے. اس وجہ سے نیشن بلارا میں آپ لوگوں نے قول مولا علی علیہ السلام کا پڑھا ہوگا اور شاید میں شاید مطلب جو سمجھاؤں شاید وہ مطلب درست ہے. مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں غیرت الرجل ایمان وغیرت المرأت کفر. مرد کی غیرت ایمان ہے, عورت کی غیرت کفر ہے. اس لیے بھی جب عورت کفر ہے غیرت کرتی ہے اپنے حق کے خلاف بول رہی ہے, جو اللہ نے اس کو حق دیا اس کے خلاف بول رہی ہے. لیکن مرد اپنے ناموس کے دفاع کرتا ہے اس لیے اس کی غیرت ایمان ہے. یہ ہے اس بات کی طرح مولا علیہ السلام کا اشارہ فرماتے ہیں غیرت الرجل ایمان وغیرت المرأت کفر. عورت کا غیرت جو ہے وہ کفر ہے, وہ اسی دنیا سے کہ میں اس کو اپنے پاگل حق نہیں سمجھتی. عورت بن کے سوچ رہی ہے, حقائق اس کو نظر نہیں آ رہے. جو اپنا حق ہے خیال کر رہی ہے کہ دوسرے کا حق ہے. سبحان اللہ, یہ کیا سمجھ رہی ہے؟ شاید وہ مطلب درست ہے. مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں غیرت الرجل ایمان وغیرت المرأت کفر. مرد کی غیرت ایمان ہے, عورت کی غیرت کفر ہے. اس لیے بھی جب عورت کفر ہے غیرت کرتی ہے اپنے حق کے خلاف بول رہی ہے, جو اللہ نے اس کو حق دیا اس کے خلاف بول رہی ہے. لیکن مرد اپنے ناموس کے دفاع کرتا ہے اس لیے اس کی غیرت ایمان ہے. یہ ہے اس بات کی طرف اشارہ مولا علی علیہ السلام کا اشارہ. فرماتے ہیں غیرت الرجل ایمان وغیرت المرأت کفر. عورت کا غیرت جو ہے وہ کفر ہے, وہ اسی دنیا سے کہ میں اس کو اپنے پاگل حق نہیں سمجھتی. عورت بن کے سوچ رہی ہے, حقائق اس کو نظر نہیں آ رہے. جو اپنا حق ہے خیال کر رہی ہے کہ دوسرے کا حق ہے. یہ کیا سمجھ رہی ہے؟ یہ دوسرے کا حق ہے, یہ خیال کر رہی ہے. تو عرض کر رہا ہوں کہ اپنے حق کے خلاف بول رہی ہے تو یہ ایک غلط مسئلہ ہو گیا. اب کیا ہوا؟ اب اللہ نے مرد سے خطاب کیوں کیا کہ تو شادیاں کر؟ عورت کو کیوں نہیں کہا چار مل کے تم شادی کرو؟ حق کا مطلب یہ ہے کہ یہ حق عورت کا ہے, لیکن خطاب مرد سے ہے. یہاں میں ایک قصہ سناؤں آپ کو, اگر صلوات پڑھے تو قصہ سناؤں. قصہ سناؤں گا شاید اس سے قصے سے بات کو واضح کر سکوں. ایک بندے خدا میرے پاس آیا اور تھا کامریڈ قسم کا. وہ کامریڈ جو ہوتا ہے نا وہ زیادہ بکواس کرتا ہے, ارے کہ شور مچانا ہے اس کا, اس کی عادت ہے, سوچتا نہیں ہے. ہاں اس کی عادت ہے. وہ آیا میرے پاس, انہوں نے کہا کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجات کتنی تھی؟ میں سمجھا کہ اس کے دل میں بغض ہے, اسے نکالنا چاہتا ہے بغض کو, کچھ سمجھ گیا میں اس کے موڈ سے کتنی. میں نے کہا بھائی آپ کو کیا ہو گیا کہ کسی کے زوجات کے متعلق پوچھ رہے ہیں؟ نہیں جی آپ بتائیں تو. میں نے کہا بھائی کتنی بھی ہو تم بولو, تمہیں پیٹ میں درد کیا ہے تم بولو, پر تمہیں کیا ہے, تم کو کیا مسئلہ ہے, وہ مشکل ہے تم بیان کر دو. اب میں کام کا بولوں تمہارے کو کیا فائدہ؟ تو اس نے بہت اس بار کیا. میں نے کہا سو کہا کہ آپ مزاق کر رہے ہیں, آپ حقیقت نہیں بول رہے ہیں. میں نے کہا پھر میں حقیقت کھاؤ, ابھی تم کو بولنا بولو. تو میں نے کہا ٹھیک ہے بھائی ایٹ ٹائم نو. اچھا نو فوراً اس نے کہا کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے عیاش. عیاش میں نے کہا عیاش عیاش ایسا انقلاب برپا نہیں کر سکتا جیسے آج بھی ہر دنیا کے سونے میں محمد رسول اللہ اور اللہ اکبر کا نعرہ بلند ہو. عیاش یہ انقلاب برپا نہیں کر سکتا, یہ عیاشیہ نہیں ہے. تو کہا پھر ہم کو حق ہے کہ ہم بھی شادی کریں؟ نہ ہو سک کرے. میں نے کہا سو کرو, کیا بات ہے, کون روکتا ہے؟ لیکن تمہاری مردانگی جب دیکھیں گے جب ایک عورت کو چھوڑ کے بھاگو.
मुसीबत में आ जाए अभी मेंबर में बैठा वो बातें नहीं करता, दुरुस्त है? कौमर एक बड़ी मुसीबत में फंस जाओगे, अगर जिम्मेदारी हो, अगर जिम्मेदारी हो, मतलब ये नहीं, सेक्स अपनी जगह पे, अखलाक अपनी जगह पे, मस्कन अपनी जगह पे, खाद खुराक अपनी जगह पे, लिबास अपनी जगह पे, बच्चे मुतवल्लिद हों उनकी जिम्मेदारियां, ये सब देखो आपका जाता क्या है, सब मर्द की जिम्मेदारियां हैं, लगा मर्द पे वाजिब, लिबास मर्द पे वाजिब, खाना मर्द पे वाजिब, रहाइश मर्द पे वाजिब, अखलाक की जिम्मेदारी उसके वाजिब, उस पर पर्दे हिजाब उसके वाजिब, बच्चा मुतवल्लिद है उसका खाना मर्द पे वाजिब, उसकी तरबियत मर्द पे वाजिब, उसका अर्ज कर परवरिश मर्द पे वाजिब, उसका खर्चा मर्द पे वाजिब, औरत पे है क्या? मतलब ये नहीं, अब जब मर्द इतनी बड़ी जिम्मेदारियों में फंसा हुआ हो, अगर हैवान का हो मगर सेक्स के अलावा सोचता ना हो, तो ऐसे मर्द को कहो शादी दूसरी करवा दे, मैं जिम्मेदारी पूरी नहीं कर सकता। बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है कि मैं इतनी मुताबिक शादियां करूं, मेरे लिए बहुत मुश्किल है, मैं नहीं कह सकता, इसलिए तो मैं सोच का जवाब नहीं दे सकता। ये सेक्स के अलावा दूसरा मसाइल भी है, मैं नहीं पूरा कर सकता। हमारे पास होता यह है कि शादियां करते जुल्म करते हैं, फिर हुकूक अदा नहीं करते, और क्योंकि हुकूक क्या है वो अदा नहीं करते, जुल्म करते हैं, फिर जाके उसे हैवान बन के मुताबिक शादियां करते हैं, लेकिन जिम्मेदारी हो तो फिर मुश्किल है। बस अब लगा क्या, यानी मुतअद्दिद शादियां मर्द के लिए मुश्किल है, औरत के लिए कोई मसला ही नहीं है। शादी अगर दो औरतें मिलकर एक मर्द ले लें, औरत को क्या है? और दो चीज कहेंगे ए लाओ ए लाओ ए लाओ, वो फंसा हुआ बेचारा, भरोसे ये भी जो फंसा हुआ जिम्मेदारी उसकी है, औरत के पास कुछ नहीं है, कुछ उसने घर से नहीं लिया, सब कुछ जिम्मेदारी उसकी है, फंसा हुआ वो। अब जब औरत ने अल्लाह की बारगाह में एतराज किया कि अल्लाह तूने ये कानून बना दिया, एक मर्द एक औरत, उसमें हमारा नुकसान हो रहा है, अब अल्लाह ने इजाजत दी कि तुम चार मिल के एक ले लो, तो औरत ने कहा कि ये मर्द पता नहीं मानेगा या नहीं मानेगा, तो अल्लाह ने ये कहा कि मर्द को मैं सिफारिश करता हूँ तुम्हारी बात माने, इस वजह से अल्लाह ने मर्द से खिताब किया, औरत की सिफारिश हकीकत में की है, न कि हक मर्द का है। अब ये जहमत तुम गवारा करो, ये मसला मुआशरती और इंसानी है, औरतें अगर रह जाएंगी तो फसाद बर्पा हो जाएगा, इस फसाद को रोकने के लिए तुम जरा ये जो इनके हुकूक है जरा इसमें तुम ये काम कर लो, मर्द ये अब मर्द बेचारा इसमें आ गया, वो मर्द बन के वो बाद में आ गया कि ये मेरा हक है, पता नहीं है, खुद मुसीबत में पड़ रहा है, वो मर्द बन के बड़ा मैं अर्ज करूँ आपकी बारगाह में, तो वो चीजें हम पर मुसल्लत हो जाती हैं, फिर वो हमारी सोच खत्म हो जाती है, नहीं मेरे साथ आप वो सोच खत्म हो जाती है, इस वजह से वो कुछ और बन के हम सोचना शुरू कर देते हैं, इस वजह से वो इंसान बीच में गुम हो जाता है, क्या गुम हो जाता है? इंसान। तो मर्द औरत ये हम भी मुसल्लत हो गया, रंग मुसल्लत हो जाते हैं, गोरे बन गए तो गोरे हो गए, गोरे बन के सोचते इंसान बन के नहीं सोचते, काले बन गए तो काले बन के सोचते नहीं सोचते। आज हमारे पास आते पाते हैं ना, हर जात की एक अंजुमन अपनी है, बाबा फिला कौम के, कौन के क्या नाम, फिला कौम के हुकूम और उनके लिए ये बातें बनी, इंसान के हुकूम के लिए जिद्दोजहद नहीं है, जात की बुनियाद पे सोचते हैं, जमान की बुनियाद पे सोचते हैं, इलाके की बुनियाद पे सोचते हैं, इंसान बन के नहीं सोचते। अगर इंसान बन के सोचे तो बहुत सारे हकालते हमारे लिए बाजे हो गए, ये हमारे पास आज हमारे पास फंसे हुए हैं, सब ये पंजाबी है, ये सिंधी है, ये महाजिर है, ये फंसे हुए हैं इन बातों में, ये ईरानी है, ये अरब है, ये अमरीका है, ये ग्रेट ब्रिटेन है, ये ग्रेट है अमरीकन और एक अजीब ग्रेट है, ये कहां से आया? इसलिए कि इंसानी सोच नहीं, अगर जब इंसानी सोच आ जाए तो वो अमरीकी कुछ नहीं है, पाकिस्तानी कुछ नहीं है, ये एक हालात है जो इंसान के दायरे होते हैं, इंसान बन के हुकूक जो है मुअय्यन करे वो है, मेरे साथ ही है। ये एक इस अंदाज का कि सोच बहुत मुश्किल है,
میرے ساتھ ہے یا نہیں؟ میں جلدی سے ایک اور بات بھی عرض کر لوں کہ پردہ پردہ کون کرے؟ مرد کرے عورت کرے؟ کون کرے؟ مرد کرے. عورت سے پوچھے تم کرو. کیا بولوں؟ کرو رعایت ہو گئی. دوسروں سے بول دیا رعایت. کیوں کیا بولوں؟ کیوں ایک کرے ایک نہ کرے؟ کیوں دونوں کرے؟ کیوں دونوں نہ کرے؟ بھائی کوئی ایک ریزن سبب بھائی سے کہہ دینا کہہ دینا ایسے تکا لگا دینا. دونوں کرے ایک کرے عورت کرے مرد کرے مرد نہ کرے عورت کرے دونوں کرے دونوں نہ کرے. یہ کیا کبھی کرے کبھی نہ کرے؟ ایک بندے خدا عدالت میں کھڑا ہوتا تھا, وہ سوا روپیہ لیتا تھا گواہی لینے کا. اسے کام تھا گواہی لیتا تھا سوا روپیہ لیتا تھا. جس کو اگر گواہ نہیں ملتا تھا فوراً بھاگتا تھا, سوا روپیہ اس کو تھماتا تھا, وہ جا کے کٹہرے میں کھڑا ہو جاتا تھا. تو ایک بندے خدا کو گواہ چاہیے تھا, ادھر ادھر بھاگا تو کسی نے کہا وہ سوا روپے کا گواہ کھڑا ہے. کسا نہیں آیا تھا کہ گواہ نہیں سر کہاں کر دو یہ سوا روپیہ چلو گا کے بغیر پوچھے کٹہرے میں کھڑا ہو گیا. کہ مرحوم میں تم جانتے ہو کہ مرحوم میرے بہت قریبی دوست تھے. اچھا مرحوم کو داڑھی تھی یا نہیں تھی؟ کربلا وہ کبھی داڑھی رکھتے تھے کبھی موڑی ہوتے تھے. اچھا ان کا قد اونچا تھا کہ چھوٹا تھا؟ کبھی کہ اونپا ہو کے چلتے تھے کبھی وہ جھک جھک کے چلتے تھے. کہ مرحوم کی تعریف تم پہچان لو گے؟ کمال تعریف اس کی, ہر روز اس کی الگ تعریف ہوتی تھی. یہ تو تکے ہے نا بھائی, یہ تو کوئی ہے نتیجہ نہیں, ریزنیبل بات نہیں ہے. کیوں وہ ہو کیوں وہ نہ ہو؟ بنیادیں بتاؤ وہ ہے وہ کیوں نہ ہو؟ وہ تو بجے نہیں. اگر یہ جواب نہیں آتے تو عرض کر رہا ہوں ایسی باتیں کرنا کہ الٹی سیدھی باتیں کرنے سے کوئی نتیجہ نہیں نکلتا. پیارے پیارے لفظ بول کے کسی کو عزت لوٹنا انسانیت نہیں ہوتی. کم دماغ والے لوگوں کے ساتھ پیارے پیارے لفظ بول کے ان کو دھوکہ دینا یہ شرافت نہیں ہوتی. مطلب یہ نہیں, اب دنیا کو آزادی آزادی کا نعرہ دے دے کے اور ان کو خود قید بنانا یہ انسانیت نہیں ہوتی. مطلب یہ نہیں, میں خیال یہ کر رہا ہوں کہ مجھے کوئی آزاد کر رہا ہے, وہ پکڑ کے پھر مجھے قیدی بنا رہا ہے, تو یہ انسانیت نہیں ہے. یہ میری کم عقلی ہے کہ ایک ڈاکو سے نکل کے دوسرے ڈاکو کے ہاتھ میں پھنس گیا. مطلب یہ نہیں, یہ کوئی نہیں ہے. اگر مولا امام حسین علیہ السلام ان لم یکن لکم الدین فکونوا احرارا فی دنیاکم, اگر تمہارے پاس دین نہیں ہے, اللہ کے بندے نہیں بنتے ہو, تو تم نے یہ جب تھام لیا ہے کہ کسی کا بندہ نہیں بننا ہے, تو دنیا میں کسی چیز کے بندے نہ بنو. نہیں سنا؟ نہیں سنا کیا کہا مولا حسین نے؟ مولا حسین علیہ السلام کیا فرماتے ہیں؟ الا لکم لکم الدین, اگر تم اللہ کے بندے نہیں بنتے ہو. چلو ایک بہت اچھا پروگرام تم نے بنایا کہ کسی کے بندے نہیں بنتے, تو دنیا میں کسی چیز کے بندے نہیں بنو. اور مرد بنو ہر کے بعد تم بندے بنو. جب میری بات آتی ہے ادھر کیسے بندہ نہیں بنتا؟ تم کہتے ہیں کہ تیری زندگی آزادی کے خلاف ہے. شاوت کے تم غلام, شخصیت کے تم غلام, انا کے تم غلام, قومیت کے تم غلام, آج کر رہا ہوں جنسیت کے تم غلام, زبان کے تم غلام, علاقے کے تم غلام, ہند کے تم غلام, دنیا میں ہر چیز تم پہ مسلط کھول آ گیا. انسان بن کے سوچتا ہے نہیں, لیکن میں کہتا ہوں میرے ساتھ لنک پیدا کر. دنیا میں چھاجا اس وقت یہ آزادی کا نعرہ یاد آتا ہے, اس وقت آزاد بن جاتا ہے. ان لم یکن لکم الدین, اگر تیرے پاس دین نہیں ہے اس نقطے پہ کھڑا ہوگا, دنیا میں کسی چیز کا غلام نہ بن. شہوت کا غلام نہ بن, انا کا غلام نہ بن, قومیت کا غلام نہ بن, جسم کا غلام نہ بن, پیٹ کا غلام نہ بن, اقربا پروری کا غلام نہ بن, دنیا کی کسی چیز کا غلام نہ بن. انسان بن کے سوچے گا پھر اللہ کی بارگاہ میں آؤ. مگر ریزن کے بولنا غلط ہے. کون پردہ کرے؟ مجھے پردے کے مسائل آپ لوگوں کو معلوم ہے. ان مول پردے بیٹھ کے توسیل مسائل کھول کے آپ سے گفتگو کروں تو میرے خیال میں آپ پہ تنگ کروں گا. مجھے ہے نہیں, اس وجہ سے وہ باتیں وہ مول صاحبان ہیں بزرگان ہیں تمہیں یہاں بتائیں گے, لیکن میں ایک وہ
इस मौजूद पे जो रोशनी देने वाली बातें हैं, मैं उनको आपकी बारगाह में कुछ अराइज पेश करूं। मेरे साथ रहेंगे या नहीं? मेरे साथ रहे, जब मेरे साथ है भाई, तो देखिए पर्दा आजादी के खिलाफ है, ये मेरे साथ है नहीं। पर्दा क्या है, क्या है अभी बाद में और बातें आगे करता हूँ, लेकिन ये जो लफ्ज आ गया मुझे बाद में बोलना था, लेकिन पता नहीं क्या हो गया, जल्दी में बोल गया। ठीक है बोल गया, ठीक है बोल गया। आजादी के खिलाफ है, आजादी अच्छी चीज है, कैद बुरी चीज है। कैद है क्या, दीवार है, कमरे है, दरवाजे है, यही है ना कैद होना। ठीक, तो ये दीवारें लगाना कैद खाना है, घर क्यों बनाता है? ये बेघर है, बेचारा है, तो इसका घर ही नहीं है, तो आजाद है। घर नहीं, आजाद है। दीवार नहीं, दरवाजा लगाया, कुंडी लगाई, गेम लगाई, खिड़की लगाई, ताला लगाया, जरूरत पड़ी चौकीदार भी बिठाया, ये खुद को कैद क्यों किया? ये खुद को कैद क्यों किया? भाई ओपन एयर सिंधवाड़ रोड पे भेजो, ठंडी हवा खाओ, सो मजे करो। ये क्यों आप आगे जिंदा बनाया, पैसा खर्च किया, कमाया, दीवार बनाई, दरवाजे बनाए, खिड़कियां दी, गेम लगाए, गेम लगाए, अर्ज कर रहा हूँ, उसके बाद कुंडियां लगाई, इतने मोटे मोटे ताले लगाए, ओए बंद करके अब आके सोए, अगर खतरा हो चौकीदार बिठा दिए, बैठो मुसल्ला बिठा दिए, ये क्यों खुद को खजंदा नहीं बनाए है? ऐसा कोई कैद खाने में और घर में है कोई क्या है? वहां भी आजादी सर, यहां भी कैद। कहते कि नहीं, सर कैद खाने और घर में, वो क्या है, क्योंकि शक्ल में तो एक चीज दिखाई दे रहा है, लेकिन घर हिफाजत है। घर क्या है, घर हिफाजत है, यानी लगता है अगर आप हिफाजत के लिए कैदी बन जाओ तो कैदी नहीं है, फिर भी आजाद है। नहीं ऐसे लगता, ऐसे है कि अगर आप हिसार में बंद हो जाए, लेकिन हिफाजत के लिए, तो ये हिफाजत होते हुए कैदी होते हुए फिर भी आप आजाद हैं। बस लगता है आजादी की माना ये नहीं है कि बिल्कुल खुले बंदू रह लो, पाबंद रहो, नहीं है पाबंद रहो। पाबंद कौन होता है, मेरे साथ है या नहीं? पाबंद कौन होता है, जवाब नहीं दे रहे आप लोग तो फिर मैं नाराज हो जाता हूँ आपसे। पाबंद कौन होता है, पागल कौन होता है, अकलमंद या पागल? पागल कौन होता है, अकलमंद या पागल? अकलमंद पागल होता है, आजाद पागल होता है। पागल आलो पागल नहीं होता, अकलमंद पागल होता है। अगर अकल है तुम्हारे पास तो पागल भी आनी है। नहीं तो पाबंदी आजादी के खिलाफ नहीं, इसलिए अकल का तकाजा है पाबंदियां करो, तवज्जो या नहीं? क्यों, इसलिए कि जब है अकल है तुम्हारे पास तो अपने हुकूक भी हैं, तुम्हारे हुकूक भी हैं, दूसरों के हुकूक भी हैं, हर एक हक तुमको अदा करने हैं। जमीन का हक तुम्हें अदा करना है, सूरज का हक तुम्हें अदा करना है, दरख्तों का हक तुम्हें अदा करना है, जानवरों का हक तुम्हें अदा करना है, तवज्जो या नहीं? वो शेर याद नहीं आपको, जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कर्बला में अर्ज कर रहा हूँ खिताब करके यजीद से कहा था, कहा कि ये पानी यमी हो सब बुतून अल-हय्यात, याद है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का शेर, कब ये पानी फुरात का जिस तरह सांप का अर्ज कर रहा हूँ जिल्द जिस तरह चमकती है, इस तरह फुरात का पानी पानी चमक रहा है। खिलाफ इसे जानवर नाम नहीं लेता, ऊंट जानवर सब पी रहे हैं, मेरे साथ है या नहीं?
یعنی کیا؟ یعنی پانی حق ہے موجود زندہ کا، درخت کا بھی حق ہے، حیوان کا بھی حق ہے، اونٹ کا بھی حق ہے، انسان کا بھی حق ہے. آل محمد ینتون اطشارا، یہ حق جو ایک جانور کو ملا ہوا ہے تم نے حلقے سے چھین لیا. یہ انسان کو ایک غیر سے بلانے والی چیز ہے کہ وہ چیز جو درخت کا حق ہے، جو جانور کا حق ہے، جو انسان کا حق ہے، جو کافر کا حق ہے، جو بے دین کا حق ہے، جو کمیونسٹ کا حق ہے، ہر ایک کا حق ہے، لیکن کربلا میں وہ اہل بیت کو حق نہیں. تو ہر ایک کا حق ہے نہیں، جب عقل اب آئے گی اب پابندی آئے گی. مجھے ہر ایک کا حق ادا کرنا ہے، جانور کا حق ادا کرنا ہے، موجود کا زندہ حق ادا کرنا ہے، درخت کا حق ادا کرنا ہے، انسان کا حق ادا کرنا ہے، ہر چیز کا حق میرے پاس ہے. تو میں پابند ہو کے حضور کی ادائیگی کی طرف جدوجہد کروں گا. یہ خاص ہے یا نہیں؟ پابندی آئے گی مجھ پہ نہیں آئے گی؟ پابندی آئے گی. مجھ کو خود خود بنانا ہے، تو بنانے کے لیے مجھ سے پابندی آنی ہے. میں کس طرح خود کو بناؤں یہ پابندی آنی ہے. میں کس طرح انسان بنوں یہ پابندی آنی ہے. میں خود کو کیسا بناؤں مجھے آنا ہے. سمجھ رہے یا نہیں؟ میرے ساتھ رہے. جب آئیے تھوڑا سا پھر سہمت دیتا ہوں آپ کو. یہ عورت عجیب مخلوق ہے، سیکولوجی نفسیات. میں ملا آدمی، مجھے نہیں معلوم سیکولوجی کیا ہوتی ہے، شاید مجھے اس کی اسپیلنگ نہ آتی ہو، لیکن جو سیکولوجسٹ ہے وہ علماء کہتے ہیں، ان کی باتیں ہیں، میں نے پڑھی ہیں، میں وہ بیان کرتا ہوں، ورنہ مجھے حقائق کا اتنا علم تو نہیں ہے. سیکولوجی جس طرح سے فرد کی سیکولوجی کا مطالعہ کرتے ہیں، اسی طرح ایک گروپ کا سیکولوجی کا مطالعہ کرتے ہیں. متوجہ نہیں؟ انسان کو تقسیم کیا مرد عورت میں، عورت کی سیکولوجی، مرد کی سیکولوجی. یہ مطالعہ ہوتا ہے کہ عورت کی جنرل سیکولوجی کیا ہے، نفسیات کیا ہے. یہ ایک مرد کی سیکولوجی کیا ہے، یہ نفسیات کیا ہے. میرے ساتھ ہے یا نہیں؟ یہ ہے. اب آئیے، وہ حضرات کہتے ہیں کہ عورت کی سیکولوجی یہ ہے، خود نمائی کریں. منہ کو بنا رہی ہے، اتنی آرائشی چیزیں لے لے کے مرد کی کمائی حرام کرتی ہے، فقط خود کو آرائش کرنے کے لیے. لب کو 5 گھنٹے تک بناتی ہے، آنکھ کو 6 کو بہت بڑا آئینہ رکھا ہوا اس کے سامنے بیٹھی ہے، اٹھتی نہیں ہے، کہاں شادی میں جانا ہے، 5 گھنٹے ہو گئے، دیر آ رہی ہے، اور تھوڑی دیر ٹھہرے میں بھی بنا. یہ بنا میں یہ سب آرائش ہے، اچھی خاصی ہے. کوئی اجنبی مرد دیکھتا ہے اگر متوجہ نہیں ہوتا تو زمین پہ لات مارتی ہے. دیکھو خود نمائی ہے سیکولوجی، کاغذ کی سیکولوجی ہے خود نمائی. یہ بڑی بڑی ایڑیوں والی جوتیاں پہن کے ٹھک ٹھک کرے تاکہ جسم کو ہلے مرد دیکھے، سیکولوجی ہے عورت کی ہے. مرد دیکھتا ہے یہ سیکولوجی ہے، یہ عورت کی سیکولوجی ہے خود نمائی. میرے ساتھ ہے یا نہیں؟ عورت کی کیا ہے خود نمائی؟ اچھی اچھی عورت ہے، عرض کر رہا ہوں کہ یہ چادر پہنے ہوئے ہیں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک کھجائے ہوئے وہ چادر گرا دی، تو آپ کہیں گے ہوئے اچھا آپ دیکھ رہے ہیں، اچھا آپ دیکھ رہے ہیں دھوکے بازی کہ خود کو بنا بنا کے بھی رکھو اور وہ جو حصہ ہے اپنی خود نمائی کی وہ بھی دکھاؤ. یہ ہے عورت کی عرض کر رہا ہوں کہ نفسیات. میرے ساتھ ہے یا نہیں؟ اچھا مرد کی نفسیات، یہ علماء نفس بولتے ہیں، سیکولوجسٹ جو ہے وہ بولتے ہیں، نفسیات کے ماہر وہ بولتے ہیں. مجھے معلوم نہیں کہ مرد کی نفسیات کیا ہے، چوری چوری دیکھنا، آنکھیں چرانا. جا رہی ہے اچھا خاصا بھی ہو گیا، آپ کے چبلا اسٹم کروں گا، عادت ہے بدبخت کی چوری چوری دیکھنا. مجھے تو وجہ نہیں، یہ آنکھ چرانا یہ مرد کی نفسیات ہے.
خود نمائی عورت کی نصیحت ہے. میرے ساتھ ہے یا نہیں؟ اب میرے ساتھ رہیے گا, اب میرے ساتھ رہیے گا. اتنا علم ہو تاکہ آسام بناؤ, اتنا علم ہو تاکہ آسام بناؤ. آسام ہے حکم دینا, کار آسان نہیں ہے. نسخہ آپ نے دیکھا, ڈاکٹر نے دو لفظوں میں آپ کو لکھ دیا, لیکن اس نسخے کے لکھنے کے لیے کتنے سال پڑھا ہے؟ وہ آسان کام ہے نسخہ لکھنا کیا؟ یہ نسخہ لکھنے کے لیے کتنا پڑھا ہے, کتنوں سے ڈانٹے لیے ہیں, کتنا خرچہ لیا ہے, کتنے تجربے کیے ہیں, کتنے جان کیے ہیں, کتنے فیوروں کے ساتھ بیٹھا ہے, اس کے بعد جا کے اس نے نسخہ لکھا ہے. اسی طرح آسان بنانا کوئی آسان کام نہیں, بہت مشکل کام ہے. میرے ساتھ رہیے گا. اب آپ نے دیکھا علماء نفس ابھی آئے, انہوں نے بیان کیا. اب عورت کی خود نمائی اور مرد کی آنکھ چرائی, تو فساد کہاں ہے؟ فساد کی جڑ مرد کی آنکھیں اور عورت کا جسم. فساد کی جڑ کہاں ہے؟ مرد کی آنکھیں, عورت کا جسم. عورت کو کہیں اپنا جسم ڈھانپو, مرد کو یہ کہیں گے اپنی آنکھیں نیوٹری کرو. ہے حکم بنانا آسان؟ اس مرتبہ میں پہنچو, بعد میں کہو میرا مائنڈ, میرا دماغ, میں یوں. تم کون ہوتے ہو؟ اب الہی بنو, اللہ کا حکم آئے اطاعت گزار بنو. متوجہ نہیں؟ یہ تم آج ان میں نفس نکلا ہے. سائیکولوجی دے کے آ کے تم کو بات بتائی ہے تو کچھ بات ہضم ہوتی ہے, لیکن اللہ نے تم کو خل کر کے یہ کہا تھا, اے مرد تم اپنی آنکھیں نیچی کرو, اے عورتوں تم خود کو چھپاؤ تاکہ فساد ختم ہو. یہ ہے ابدیت کا مزہ. جب ابدیت کا مزہ آئے گا تو وہ مزہ ہی اور ہوگا, لیکن خود اپنے میاں مٹھو بنو گے تو میرے دماغ میں, تمہارے دماغ میں بہت دیر سے بات آئے گی, بہت آسانی سے بات نہیں آنے کی. بہت دیر سے کیوں؟ اس لیے کہ ان میں الہی کا مالک تو نہیں بن سکتا, ان میں انبیاء کا وارث تو نہیں بن سکتا, ان میں امام کا وارث تو نہیں بن سکتا. ہر ایک ان علوم کے مقابلے میں یہ کہ پرائمری سے بھی ابھی ڈگری نیچے ہے تمہاری, مطلب یہ نہیں لو لیول پہ ہے, ابھی اونچی ڈگریاں نہیں ہیں. تو سمجھنے کی کوشش کرو لیکن شیخی نہیں جمع. کسی ڈاکٹر کے نسخے کو سمجھنے کی کوشش کرنا اور بات ہے, مگر بغیر پڑھے لکھے ڈاکٹر کو چیلنج کرنا احمقیت ہے. میدان لو, علم کا میدان لو, جاؤ, تم کو کوئی روکتا نہیں ہے. حقائق کو تسلیم کرو اس انداز سے. میں علاج کروں آپ کی خدمت میں, میں آپ کی خدمت میں پردے کے متعلق بول رہا تھا. متوجہ نہیں؟ تو یہ پردہ میں میرے خیال میں ابھی اور بولنا تو تھا, زیادہ بول گیا میرے خیال میں. ابھی اور بھی بولوں, مجھے بولوں تو میں بولوں گا, بہت زیادہ بولوں گا. اور ابھی سب بولنا بر محمد و آل محمد سلام. یہ پردہ, پردہ آیا کہاں ہے؟ اس کا فلسفہ کیا ہے؟ نہیں ہوئے تو کیا ہے؟ سائنس کرو کہ نہیں فلسفہ کیا, ننگے ہوتے تو کیا ہوتا ہے؟ کیا ہوتا, کیا فلسفہ ہے اس کا؟ یہ لباس پہننے کا فلسفہ کیا ہے؟ عورت کو جوڑا مرد کا کیا ہے؟ مرد بھی لباس نہیں پہنے, ننگے ہوتے کیا ہے؟ جانور پھر کیا ہے؟ کیا ہے کیا ہے کرتے ہیں فلسفہ بیان کرنا چاہیے. میں وہ یہ کر رہا ہوں, اس احکام کا فلسفہ وہ حضرت حق جانتا ہے, انبیاء جانتے ہیں, ائمہ جانتے ہیں. ہمارے اتنے درد نہیں ہے, ابدیت بندگی میں رہو, کامیابی اسی میں. اب ایک قصہ یا ابدیت بندگی پہ یاد آ گیا, وہ بیان کر کے بعد میں آگے بڑھوں. میرے ساتھ ہیں امام کاظم علیہ السلام.
یہ تو بندگی پہ میں مثال دیتا ہوں آپ کو, بڑی مزے کی مثال ہے. میرے خیال میں شاید مجھے کہیں ایسی مثال مزے کی ملی ہو. اب یہ تو بندگی کے لیے امام قاسم علیہ السلام کے پاس ایک مولائی آیا اور اس نے آ کے امام کے متعلق پوچھا. تو مولا نے نام گنا, پہلا دوسرا تیسرا چوتھا گنایا, لیکن اپنا نام آیا تو چپ ہو گئے. کیوں چپ ہوئے؟ میں ایک اندازہ لگاتا ہوں, لازمی نہیں ہے وہ ہو, ایک اندازہ لگاتا ہے آدمی, لازمی نہیں ہے وہ ہو. اب میں اس کے لیے مثال, ہمارے پاس لوگ آتے ہیں, بھائی آپ کو نا میں ڈاکٹر سلام ہوں. کہتا ہے ڈاکٹر آپ کو برا لگتا ہے؟ نہیں. کہاں کون ہے؟ مسئلہ ایم ایل اے, مسئلہ ایڈوکیٹ. کوئی برا لگتا ہے؟ نہیں برا لگتا. کیا میں فلاں ایس ایس پی, میں ڈی ایس پی, میں فلاں ایس آئی, ٹھیک ہے. لیکن اگر میں آؤں اور کہوں کہ آپ کون ہیں, میں کہوں کتنا بابا مجھے اپنے خلاف بولا ہے جب آدمی اتنا شروع ہو گیا آپ نے کمال کر دیا ہے. ادھر آپ کو ہنسی نہیں آئی, میرا نام آیا آپ کو ہنسی آ گئی, یہ کیا ہو گیا؟ کیوں کہ میں نے کہا کبلا بابا تو ادھر ناراض ہو گیا. کیوں؟ اس لیے روحانی عہدے نہیں کہے جاتے, دنیاوی عہدے بتائے جاتے. روحانی عہدہ کوئی اور کہے تم نہ کہو, مجھے نہیں. روحانی عہدہ دوسرے قبلا کہے تم سن کو قبلا نہ کہو, دوسرے مولانا کہے تم نہ کہو. لیکن ڈاکٹر کہتا ہے دنیاوی عہدہ ہے, دنیاوی جتنے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, مرے گا تو ڈاکٹر نہیں رہے گا. کیونکہ روحانی عہدہ بات رہتا ہے, دنیاوی عہدہ یہی ختم ہو جاتا ہے. اس لیے تو کہا گیا من ماتا ولم یعرف فقط مات میتۃ, یا عرف امام زمان فقط مات میتۃ الجاہلیہ. اس لیے کہ اگر امام زمان کو نہیں پہنچا تو وہ جاہل مرتا ہے. بہت بڑی ڈگری ہو, اس لیے کہ بہت بڑی ڈگری ہو, مرا ہے اب ڈاکٹر نہیں, مرا ہے اب انجینئر نہیں ہے, اب مرا ہے ڈاکٹر ہے, مرا ہے اب انجینئر ہے, مرا ہے پروڈیوسر ہے. لیکن اگر امام کو جانتا ہے, مرا ہے پھر بھی امام کو جانتا ہے, قبر میں ہے پھر بھی امام کو جانتا ہے. یہ علم رہتا ہے, یہ علم جاتا نہیں. دنیا میں علوم چلے جاتے ہیں, یہ امام والا علم جاتا نہیں. وہ اس لیے میں اگر نہیں جانو گے, جاہل مرو گے, کچھ بھی نہ جان گے, رہو گے قبر نورانی نہیں ہوگی تمہاری. لیکن جب امام کو پہچانو گے, یہ عقیدہ تمہارا ایک چراغ بن کے تمہارے سامنے آئے گا, اور اس نور میں تم قیامت کے دن چلے گے. امام تمہارے سیدھے ہاتھ میں نور بن کے تمہارے ساتھ چلے گا. تو آج کر آپ کی خدمت میں, تو ہو سکتا ہے امام نے اپنا نام اس وجہ سے نہ لیا, کہیں اس کو خیال نہ ہو کہ لوگ اپنا نام لے رہا ہے. ادھر سے غیرت آئی مومن کو, پکا تو اچھا مولائی تھا, متوجہ نہیں. اس نے کہا کملا مولا ہاتھ باندھ کے آپ کی خدمت میں حج کرتا ہوں, تھوڑی دیر میرا عقیدہ سنیے, تھوڑا بات کیجیے گا. اب سننا میرے ساتھ, عقیدہ ابدیت کا میرے ساتھ رہنا. مولا کہ لو فلک تو رومان ہے, اگر آپ ایک انار کو اٹھائیں اور اس کو توڑے, وجعلتھا نصفین, اور اس انار کے آپ دو ٹکڑے کریں, یہ انار حلال ہے تو پورا حلال ہے, حرام ہے تو پورا حرام ہے نا. قانون تو یہی ہے نا, راہو حلال کا تین مردار, یہ تو کون سن رہے نا. بروز انار آدھا ہے, آج کر رہا ہوں کہ پورا حلال ہے یا حرام ہے. اب وہ کیا خطاب دے کے فرماتا ہے, کر کے آؤٹ کرتا ہے, کہتے ہیں نہیں ایک انار کو آپ اٹھائیں, اس کے دو ٹکڑے کریں, آدھا ایک ہاتھ میں رکھے, آدھا دوسرے ہاتھ میں. ایک آدھے کو آپ کہیں حرام اور دوسرے کو کہیں حلال. تو جس کو آپ حرام کہیں گے میں حرام کروں گا, جس کو آپ حلال کہیں گے میں حلال کروں گا. میں پوچھوں گا نہیں کیوں. یہ ہے بندگی, یہ ہے ماننا, یہ ہے شہاد ہے. لہٰذا اگر بچہ ہو اس کو کہو جاؤ, عرض کر رہا ہوں کہ
اگر اچھا بچہ ہے خلف لڑکا ہے اس کو جاؤ کام کر دو حاضر بابا حاضر وہ گیا کر دو بڑا یہ کام کر دو حاضر بابا حاضر گیا کر کے تیسرا کام کیا کہ حاضر بابا حاضر لیکن اگر کوئی ناخلف اور نبھاگا ہو اس کو کہو کہ اٹھو جاؤ اس کو کیوں نہیں کہتے مجھے کیوں کہتے ہو میں کیوں جاؤں یہ چون چرا کرنے والا ناخلف ہوتا ہے اب نیت میں تسلیم ہے ادھر زندگی کا دستور ملا ادار کرو کامیابی اسی میں پھر سمجھنے کے راز حرکت سمجھو ہے دنیا پڑی ہوئی ہے سب راز سمجھو احکام کے راز سمجھو یہ علم اور ہے لیکن شیخی زمانہ اور ہے میں نہیں مانوں گا یہ غلط ہے ابدیت کے خلاف ہے چلو آپ پڑھیں رب پردہ ہے پردہ یہ عورت کا پردہ زمانے قدیم سے اسلام کے آنے سے پہلے یہودیوں کے پاس تھا ہندیوں کے پاس تھا ایرانیوں کے پاس تھا اور سخت ترین پردہ تھا عربوں میں ایسا نہیں تھا عربوں میں ایسا نہیں تھا وہ عربوں میں وہ چادر جو سر تھا سر کی چادر تھی وہ اور اسے سر پہ رکھتی تھی سینہ جو کھلا ہوتا تھا اور یہ ان کے بازو بھی اوپر ہوتے تھے اور یہ حال ایسا ہوتا تھا یہ عربوں کے پاس ایک قصہ یاد آ یہ سمجھ لو آپ لوگ میرے خیال میں اب تھک گئے ہیں دوسری باتیں کرنا اچھی چیز نہیں ہے میں بھی شاید تھک گیا آپ بھی تھک گئے بہت ساری باتیں رہ جاتی ہیں پھر کبھی اگر زندگی ہوئی تو پھر عرض کریں گے آج کے خدمت میں یہ قصہ میں آپ کو سناتا ہوں حال کیسا ہوتا ہے ایک بندہ خدا جا رہا تھا تو یہ عرب عورت تھی وہ لباس ایسے ہوتا تھا وہ چادر ہوتا تھا وہ پیچھے لگی ہوئی ہے وہ بال بھی نکلے ہوئے سینہ تالے ہوئے اور یہ گلو بازو نکلے ہوئے اور جو وہ جو جلدی جلدی عورت جا رہی تھی تو جوان عورت تھی خوبصورت تھی پسینہ بھی اس کو آ گیا تو پسینہ آ گیا پسینے کے بعد حکایت کچھ اور بھی ہوتی ہیں ادھر سے ایک بندہ تو آ رہا تھا اس نے جو دیکھا اس عورت کو اس کی باتیں نکل گئی وہ نگاہ اس پہ پڑی اس نے دیکھا ہی نہیں دیکھا جاتا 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 وہ دیوار میں پڑنا لا تھا یا شیشے سے سر جا کر اس کے سر ٹکرایا اس کا سر پٹا خون نکلا خون نکلا اس نے کہا کہ حیرت مند مارتا تھا مارنا سیدھا پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بار دار ہو گیا ہے یہ آیت پردے کی نازل ہوئی کہ یہ چلنا عورتوں کے خلاف ہوگا میں زخمی ہو جاتا ہے مرد کا آلسی بھی ہوتا ہے یہ پردے کے لیے یہ قسم کی آیت نازل ہوئی کہ یہ آیت پردہ حجاب اب کروں یہ بعد میں آیا یہ حجاب جو تھا پہلے چل رہا تھا یہ حجاب اور پردے کا عرض کر رہا ہوں احکامات جو ہیں وہ اس قسم کے اسلام میں عرض کر رہا ہوں آئے اب اس کے فلسفے کیا ہے پردہ کیوں ہو میں اگر تھوڑی سی خام خواہ کی لسٹ بیان کر کے آپ کو پریشان کر دوں تو ٹھیک ہے لیکن اگر تو تفصیل میں جاؤ تو پھر میرے خیال میں ایک ڈیڑھ گھنٹہ اور چاہیے اس تفصیل میں نہیں جاتا اس پردے میں کہ اسباب اور فلسفے میں ایک تو کہتے ہیں روحانیت روحانیت اسباب میں سے ہے تاکہ دنیا سے کٹ کے بیٹھ جائے جس طرح مرد کو شکیر ہو جاتے ہیں اسی طرح عورتیں بھی خود کو روحانیت کی طرف لے جا کے خود کو چھپا دیتی ہیں اب راج کیوں بنتی ہے پھر یہ فلسفہ الگ پھر اس پہ بحث کرنا خود وقت لیتا ہے میں اس سے بھی نہیں جا رہا درست ہے ایک عرض کر رہا ہوں فلسفہ پردے کا ایک یہی بیان کرتے ہیں دوسرا فلسفہ اسلام قبول نہیں کرتا ہے ان باتوں کو یہ نہیں کہا کہ اسلام ان باتوں کو قبول کرتا ہے روحانیت نہیں اسلام ہے درست ہے البتہ جنرلی طریقے سے اسلام فقط ایک قسم کا بیمہ چاہتا ہے کہ اس میں انسانیت محفوظ رہے عزت و آبروئیں محفوظ رہے وہ اس قسم کا ایک انسان فلسفہ اسلام کے پاس ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ جس کی وجہ سے انسان کو فساد کی دعوت ملے وہ اس سے روکنے کے لیے پیش بینیاں یہ اسلام نے کی ہیں
और इस किस्म की पाबंदियाँ लगाई हैं। बहुत सारी दूसरी बातें मैं आपको परेशान करूंगा और उसकी बात कर लूंगा, फिर आप परेशान होंगे, फिर अपनी जगह पे जाके मेरे खिलाफ बोलेंगे क्या ये बात उल्टी कर गया, इसका कुछ जवाब नहीं, हाजीपुर के जवाब है, इस वजह से मैं बयान नहीं करता आपको। मैं अर्ज कर रहा हूँ, एक आयत है जो मैंने पढ़ी थी अभी, जो इधर जो इसमें लिखे हैं वो आदिश वगैरह उनको नहीं पढ़ता, बस मैं इस अपने बहस को ये आयतें पढ़ के अपनी बहस को ख़त्म करता हूँ, फिर जो आप फरमाएंगे मैं आपसे बात करूँगा। सर आप बड़े अखलाकी बातें हैं अल्लाह बयान करता है, या अय्युहल्लज़ीन आमनू ला तदखुलू बुयूतन गैर बुयूतकुम, अब अगर किसी घर पे जाते हो तो ऐसा नहीं है दरवाजा खोले अंदर ऐसे ही चले जाओ, हत्ता तस्तानिसू बाहर अपने तारुफ कराओ, सलाम करो, इजाजत मिले तो घर में जाओ वरना चले जाओ। वो तुसल्लिमु अला अहलिहा, पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर पे आते थे तभी बाहर भी आवाज दे अस्सलामु अलैकुम या अहले बैतिन नबुव्वा, सलाम करने के बाद अंदर की आवाज है फिर आवाज अंदर से, ऐसा नहीं दरवाजे खोले चले गए। हटाएंगे पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बाद हजरात गए कि अम्मा अगर कमरे में बैठी है तो फिर भी इजाजत नहीं, बड़ा अम्मा ने बात क्या कहा, हो सकता है अम्मा नंगी हो, अकेले कमरे में अकेली जगह पे हर एक कुछ अपनी हालत में होता है, नहीं कहता है कोई तुमने उस हालत में देखे, बाप है बेटा है बहन है भाई है कोई भी है, इस वजह से खलवतू में आवाज दो तारुफ कराओ बाद में आगे बढ़ो, ये भी एक पर्दे के जुजियात में से है। खैरुल्लकुम लअल्लकुम तज़क्करून, मैं अल्लाह ये कहता लअल्लकुम तज़क्करून, अगर ये तुम्हें बातें समझ में आ जाए, वरना तुम लोग अपनी गैरतों में आओगे कि मैं बार जो चीखता रहा और मुझे जवाब नहीं मिला, मैं इतना बेइज्जत हूँ क्या, इतना अनाव में फंसोगे उसकी बातें करोगे। फैलम तजदू किया अहदन फला तद खोलू, अब तुमने आवाज़ें दी सलाम किया और तुमको जवाब नहीं मिला तो फिर क्या करो, ला तद खोलू ऐसे घरों में दाखिल नहीं मत जाओ, हत्ता यू अजन लकुम यहाँ तक के तुमको इजाजत मिल जाए, वही फिर अगर तुम मिल जाओ अगर इसके बाद जो वो शायद का खाना तुमको कहे वापस जाओ वापस चले जाओ, गुस्सा नहीं करना कि मैं दरवाजे पे गया था मुझे ये नहीं कहा कि बिस्मिल्लाह आओ बैठो वहीं से मुझे कह दिया चले जाओ, आप बगैर वक्त के उसके पास गए वो किसी काम में मशगूल है उसने आपको शरीक करना नहीं चाहता, एक राज में बेचारा बैठा हुआ है उसने आपको शरीक करना नहीं चाहता, अब मर्द बन के नाराजगी बगैर चले जाओ तो है, ये हमारे पास नहीं है, हमारे पास अगर कोई घर के दरवाजे पे कह दे कि भाई अभी मैं नहीं मिल सकता तो हम इतने चली जाए कि हमको दरवाजे से भगा दिया, अगर तुम एक गाँव चले जाओ चले जाओ, वह आज का लकुन एक पाक जिंदगी गुजारने का अच्छा तरीका है, वल्लाहु बिमा तअमलूना अलीम, ये अर्ज कर रहा हूँ अल्लाह तुम्हारे राजू को खुद जानता है, लैसा अलैकुम जुनाहुन अन तदखुलु बुयूतन गैर मस्कूना, लेकिन ऐसे घर जिसमें कोई नहीं रहता अगर उसमें किया मता उन लोगों, अगर तुम्हारा कोई मता और सामान पड़ा हुआ है लगों उसमें अगर तुम चले जाओ तो कोई हर्ज नहीं है, वल्लाहु यअलमु मा तुबदून व मा तक्तुमून, हम तुम्हारे नियतों को अल्लाह खुद जानता है। वमिन मुमिनीना यगुज्जू मिन अबसारिहिम, मोमिन को कह दो अपनी आंखें नीची कर ले, ये आंखें जो है रज्ज बशर आंखें शहवानी आंखें नीची कर ले, इसमें मर्द औरत मुसावी है, ये दीदार ये अर्ज करो अर्ज करो ये दोनों के लिए है, यह उर्दू बिना सारे वो यह पुरुजा हूँ अपने शर्मगाहों की हिफाजत करें। एक मरतबा मौला अली अलैहिस्सलाम के पास एक
درد آیا اور اس نے کہا کہ مولا یہ بتائیے کہ ایمان کم زیادہ ہوتا ہے؟ ہاں ایمان کم زیادہ ہوتا ہے. فوراً پریشان ہو گئے, ایمان کم زیادہ کیسے ہوتا ہے, ایمان یہ ہے یا نہیں ہے, یہ کہتا ایمان کم زیادہ ہوتا ہے. کہا تمہیں معلوم نہیں, ایک ایمان ہر عضو کا الگ ہے. آنکھ کا ایمان الگ ہے, دماغ کا ایمان الگ ہے, دل کا ایمان الگ ہے, ہاتھ کا ایمان الگ ہے, قدم کا ایمان الگ ہے, حتی شرمگاہ کا ایمان الگ ہے. وہ کہتا ہے ایک مومن ہو دوسرا نہ ہو. زبان علی علی کرے, زبان تو مومن ہو, آنکھیں شیطنت کر رہی ہوں. ایمان کم زیادہ ہو مولا علی کا فرمان ہے, میرا نہیں ہے. اللہ بھائی حفظ ہوں فروجا ہوں گال کا اشکال میں اللہ کا بھی سنا جاتی ہوں بکل مومنات یا رسول سنا میں نادشاہ مومنات کو بھی کہہ دو کہ اپنی آنکھوں کو نیچی کرنا بھائی احفظ میں فروجا ہوں اور اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کریں. ولا یبدین زینتہن الا ما شاء اللہ, اور جو زینت ظاہر ہے اس کے علاوہ دوسری زینتیں ظاہر نہ کریں. یہ ایک حدیث ہے, اس کو پڑھ لو کل بات کرے گا. یہ زینت ظاہر ان زرارا ان صادق علیہ السلام, انہوں نے صادق علیہ السلام سے الا ما ظہر منها اعلی الزینۃ ظاہرہ, جو زینت ظاہرہ ہے وہ کیا الکحل و سرما ہے بلخاتم مشتری ہے. یعنی یہاں سے یہ استفادہ ہوتا ہے کہ یہ چہرہ عورت کے لیے چھپانا واجب نہیں ہے, عطائے کے لیے انگشتری ہاتھ چھپانا بھی عورت کے لیے واجب نہیں ہے. اور ہمارے پاس پردہ اس انداز کا چلا ہے کہ عورت کو ایک خیمے میں دکھا دیتے ہیں, کوئی خیمہ اندر ڈال دیتے ہیں, اگر جانور پہ ڈال دو وہ بھی نہ چیک کرتا. اس قسم کا بیٹھ کے جو پردہ بناتے ہیں تو بغاوتیں ہوتی ہیں, جب کسی کو آپ دباؤ گے نا تو وہ جان چھڑانے کے لیے زور لگائے گا, زور لگائے گا تو اتنا زور لگائے گا تو وہ قدم اس کے اونچے ہو جائیں گے. ویسے تو ابھی وہ عورتوں کو بھی اسی انداز سے وہ زمانے جاہلیت سے پرانے زمانے سے پھر ہم نے بھی وہاں سے کچھ درس لیے عورتوں کو اسی انداز سے کیا تو وہ عورت تو اصل بغاوت میں آ گئی کہ پھر پردہ کیا تو میں جب پہ اللہ مہاجر والا یہ دیکھنا رہنا اعلیٰ جیو دہنا اور اپنی چادر اپنے سینے کے رکھ دیں. چاہے چھپائیں یہ چادر سینے پہ رکھ دیں تاکہ یہ باطل کی حکایتیں اس کے لیے نہ ہوں, تاکہ وہ جس طرح جو پیغمبر کی بارگاہ میں گیا تھا جو آدمی زخمی ہو گیا اس طرح سے کوئی زخمی نہ ہو, اس انداز کی باتیں نہ ہوں. ولا یضربن بارجلہن, ان عورتوں کو ذرا اپنے پیروں سے زمین کو زور زور کے نہ مارے. یہاں بھی ارجن لے یو اللہ مما یخفین, اگر یہ زور زور سے ماریں گے چھپنے والی چیزیں کہیں وہ جائے نہ جائے. ان کو کہہ دو اس طرح نہیں کریں گے, نفی نہ کہیں گا وہ تو وہ الا اللہ ہے تو مثلاً جتا تو وہ تو وہ الا اللہ ہے جمیعاً ایوہ المؤمنون لعلکم تفلحون, توبہ کرو رجوع کرو اللہ کی طرف, وہیں تمہاری فلاح اور کامیابی ہے. میں صحیح بات یہ بہت بول گیا اور تھک بھی گیا, آپ لوگوں کو بھی تھکا دیا, لیکن یہ بھی انصاف سے عرض کر دو بہت ساری باتیں بلکہ آدھے سے زیادہ جو سوچ کے آتا رہا گیا ہوں. بولا آپ لوگ کو عظمت عنایت کریں, میں شکر گزار ہوں جو آپ نے میری کسی بھی باتیں سنی ہیں. میں گراجا قبلہ سجادی صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے کرم فرمایا ہے جو میں آپ کی زیارت کے یہاں سے حاضر ہو سکا. قبلہ مومن صاحب حافظہ اللہ عالم بزرگوار ہیں, وہ تشریف فرمائے, ان کا بھی شکر گزار ہوں, کوئی نے عزت بخشی تشریف لائے, آپ سب کا بھی شکر گزار ہوں. مولا آپ کو عظمت عنایت کرے ان شاء اللہ. یہ ماہ جو ابدیت کی ایک بہار ہے اس میں آپ اب تو خدا بن گئے, دنیا پہ چھا جائیں. مولا تو پھر بھی آپ کو السلام علیکم و رحمۃ اللہ. آپ سے سوال ہے. فرما فرما فرما.
एक शख्स है जो अपनी बीवी को पढ़ने के लिए परेशान रखता है, जोर भरता है, और वो बीवी मजबूर कहकर कोर्ट में केस करता है कि मुझे शोहर से नहीं रहना चाहिए, उसकी तलाक दिलवाना चाहिए, क्या इस हद में उस शोहर को हटाए तो उसको तलाक दे सकते हैं? अब शरई हुकूक कह रहे हैं या दुनिया की मजबूरियों की बातें कर रहे हैं? दुनिया की रुकावटों के लिए हमारे बस में कोई बात नहीं है। अब अगर दुनिया की कोई अदालत आपको मजबूर करती है, नाजायज फैसले करती है, तो हमारे पास तो शब्द नहीं है। हम तो मुल्ला आदमी है, हमारे पास जो मसाइल है वो आपको बयान कर सकते हैं। औरत को हक नहीं पहुँचता फिर पर्दा फिर, इसलिए जो उसका अपनी बेहतरामी है, बेइज्जती है उसकी। इसलिए कि जिस तरह से अर्ज कर रहा हूँ कि जब औरत खुद खुले बंदूक फेरती है तो एक तो मर्द जो है वो जिस तरह से दूसरे गुमराह होते हैं तो सबक गुमराही का बनती है। दूसरा इस किस्म के जो मैंने बयान किया कि जख्मी हो गया बंदर को, इस किस्म के जख्मी भी हो सकते हैं। नंबर वन तो खुद इतनी बेइज्जती है कि उसको एक इंसान की तरह नहीं देखते, एक सेक्सुअल चीज देख रहे हैं उसको। खुद बेइज्जती है, एक शावत का पुतला बन के उसको निगाह किया जाए। मेरा आखिरी सवाल है, इस्लाम में पर्दे का हुक्म है, इस्लाम में जो जिन भी आती है जिनों को भी पर्दे का हुक्म है? इस्लाम में जिन भी है, मुसलमान जिन भी है। मैं जिनों की बातें मुझे नहीं आती, मैं इंसानों की बातें। इस्लाम में तो है, मुझे नहीं आती, नहीं आती मुझे, जिनों की बातें मुझे नहीं आती। मैं जो आती है मैं बयान कर रहा हूँ, नहीं आई मेरे तो नहीं आती। अभी मुझे कह दो जानवर मुझे ऐसा मुझे मालूम नहीं है, मैं क्या करूँ? सर ये जो आते हैं वो बयान करता हूँ। वो जिन देखा आपने से पढ़ना चाहिए तो नहीं देखती। औरत जो मां छुपा है तव्हांजो हूंदो जेॾी महिल हज जे माल वञे थी, ऐं अगरि तव्हां चयो था की माई अगरि कहिड़ो जेको अथसि उहो जेका वाजिबु अथसि, जेॾी महिल हज में जम में रसीब में आहे, सभिनी जो इजमा आहे की हराम आहे औरत खे कहिड़ो लॻाइणु हज ते हालति हराम में हराम आहे। तव्हांजो चहिरो में गुनाह कयो अथसि, अगरि इहो चहिरो ईअं हुजे त हुते त आकत हुजे, वधीक ताक़ीद हुजे आहे की हज ते इबादत जी हालत में या चहिरो छिपाए वाजिबु हुजे, लेकिन हराम आहे। बस वो ही जो चेहरे जो भाई जो भाई के वाजिब ना है, अलबत्त ही मुस्तैद जुजो फतवा भी मैं तकलीफ करे वहाँ एक गाल करें तो पाँच बुजुर्गान का मुतासर की वह गाल तो करें फतवा जगह होगी उन्होंने तकलीफ नहीं करे और जो फतवा होगी उन्हें के मैं जो बात कर चला था चेहरा छुपा कर वाजिब भाई बरमोजे काल में वो कोई फतवा सलीम हुआ नहीं था, इन्हें की एहतियात एहतियात उलमा कर लिया, बस मुझे ख्याल में चेहरा छुपान वाजिब ना है। अरे औरत पहले चेहरा जाहिर करे एकदम तक अगर महफ़ूज़ हुजे ज़िंदगी थी महरम वाजल हम बि न आहे माई बग़ैर महरम जे ॿाहिरि नथी निकिरी सघे, छो जो जाबल में इहो कोई शर्त न आहे। السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مولا علی مدد ऐं हिकु अधु सुवाल अहिड़ो रहिजी वियो आहे जेकॾहिं उनजी वज़ाहत कोन थींदी त मुंहिंजे ख़्याल खां पोइ मतिलबु अधूरो रहिजी वेंदो। हिकु अर्ज़ु इहो आहे त चहिरो त खुलियल जॻह ते मिसाल हुजे त आया उन जे मथां श्रंगार करे उन पाण थी करे अलाए तव्हां थोरो लाउड पंहिंजे वेझे करे थोरो ॻाल्हायो। अर्ज़ु इहो आहे त औरत चहिरो त खोले सघे थी, खोले सघे थी पर उन इहे चहिरे ते श्रंगार करे श्रंगार न श्रंगार न श्रंगार नथी करे सघे नथी करे सघे टे चारि साल इहो न आहे की थोरी मोकल में पछड़ी शुरू चहिरो प्यारु
شاہ ہوئی لائے تو زینت مستحب پیسے بلکہ مستحب مائی جو لائے مائی لے کے مرد جو لائے گی مرد بھی جی مل رہا پہ مائی جو رج مئی سو تو مل پڑ کے کتنے بک رہے ہیں کھاؤ کو کرے پھول والے پہلے کرے ہیں مائی کے مرد کا نفرت تھی تے مردوں پہ متوجہ رکھیے اے نمبر کا مائی پہ فرض ہے ارد کرا کے پانی کے سیدھارے مرد جو لائے اتفاق سے اثرت بڑی اب تو کم تھی دو مائی سنگاری مرد مجھے مرد مجھے پتہ نہیں سب پہ اور مرد بھی نہیں ہے مرد بھی جی مل گئے بے پاس بابا پان کو تیار کرے اتنے دکھ رہے مائی وٹ وجہ سب پہ ارے اسلامی اصول کے خلاف آپ پان کو تیار کرے تاکہ گمراہیوں نہ کیا چادر سینے سے رکھو شخص چادر سینے کے مان لگے وہ نہ پڑھی آیا آیا ہی درست ہے بی بی عائشہ فرمائے تھی رسول خدا آؤں صحابی سگو آؤں جو نالو پت وٹن چاہیے مانی کھائی رہا ہوا خبر ہی نہ پڑھی نہ قبول کرے نہ رد کرے آخری سوال ہے نکاح کے متعلق نکاح کے متعلق اسلام جو یعنی فطرت والا مذہب ہے بالکل مذہب فطرت ہے ٹھیک ہے دین فطرت ان کے آیا فطرت مطابق عورت کے بھی عورت قبول ہے اللہ تعالیٰ نے فطرت رکھی ہے تو وہ بھی عورت سے قبول کرے تاکہ بھکھے آجر ہو جو بخ ہو مانی کھڑا پسند کر انسانیت کی رد نہ ہوگی تاکہ میں روپ بچے آم بچا اگر انسانیت کی رد نہ ہوگی تو پار کے بچائی گا ان کو ماری گا آئے مرسا جی مل عورت بھی سنگیت معاشرے کی بکائی نہیں تھے آج چوکی بھی ماری جا لیا مجھے مرسا شادی کر قربانیوں اصل عورت اج کل عرض کرے شادی مرد انکار کرے تھی اول تو مرد انسانی کردار نہ ہے انہیں کرے عام طریقے سے مرد حیوان تھی تو انسان نہ ہوتی ہے عام طریقے سے حالت سے تو مائی بھی شادی کری پہلی کا حق دیا اصل حق میں توجہ ہی کون تھا حقوق آئی کون ہے حقوق سمے شوہر اتنے قدران کے زہرا سلام اللہ علیہ جب مل بنے تھے تو ابھی ان کا معافی پہ گھرے تھے اگر مجھے کوتاہی معاف کرے زہرا ابھی نہ معافی سے گھرے اچھا کل رنگی پڑے مال کے پٹ کٹے میری پڑے سب خیال کرنے کی کھوٹے میں کٹے تھے نہیں الگ تو فطرت اللہ التي خطر الناس لا تبديل ٹھیک ہے ائی یو یو ائی تا ان اللہ ذکر و نہیں یار سوال کرے وہ یار ائے تو یہ حدیث گھنی جام ائی نے یہ مکھے پر تان سوال چاہے سوال یو ا تا اللہ کی فطرت پانچ نہیں نہیں اللہ فطرت سے بنا ہوا ہے کام فطری ہے کتنی بھی آشا مال بے مال بے وطن کو پسند بھی کرے نہ ایک نہ پسند نہ کرے نیچر فطرت ہی نہیں آ فطرت نہ ہٹو خود غلطی ہوئے تھے نا وہ یہ بندو قرآن پاک میں لکھائی آئے تھا یہ
सवाल बुधो सही बुधो तो तकरीर शुरू करू भव इंसाफ न कर सको अगते यो आए ता वलन ता दिलु तमा हरगिज इंसान न कर सको बजर खाली के काय ना ले ता दिलु में पय जाय बुदे याद करे आज पर पड़े अमी पड़ो नहीं अब याद को नहीं अमी कदे इंसान न कर सको अरे ना आज के पड़े रख दे जाय इजाजत घुरा दुआ कदा मुझे दुआ कद इंशाअल्लाह मगर मुझे कई जसारत थी हुई है माजरत चाहे तो मौला कहा के तौफीक दे मौला की रहमत को पहुंचो रमजान मुबारक 11 को हुज्जतुल इस्लाम सैयद कमर अब्बास नकवी लारकाना से तशरीफ लाएंगे।